अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। मुकम्मल नावल आपकी खिदमत में हाजिर है। तो आज ये नावल की तरफ चलते हैं। हयात विला की ऊंची दीवारों के पीछे दो दुनियाएं आबाद थीं। एक वो जो बाहर से नजर आती थी, शान व शौकत, दौलत और ख़ानदानी वक़ार की दुनिया, और दूसरी वो जो इन दीवारों के अंदर सांस लेती थी, हसद, नफ़रत और एक मासूम ज़िंदगी को तबाह करने की खौफनाक साजिश से भरी दुनिया। मुशाम जो इसी घर में एक यतीम की हैसियत से पल रही थी, उसकी साजिश का मरकज़ थी। इसे मोहब्बत के नाम पर एक ऐसा ख्वाब दिखाया गया जो दर हकीकत उसकी बर्बादी का जाल था। उसकी कज़न कोमल जो अपनी महरूमी की आग में जल रही थी, और रामेश जिसकी मोहब्बत सिर्फ एक दिखावा थी, ने मिलकर एक ऐसा खेल खेला जिसमें मुशाम की जवानी, उसकी ममता और उसकी शनाख्त सब कुछ दांव पर लगा दिया गया। उसे एक ऐसी शादी के बंधन में बांधा गया जिसका मकसद सिर्फ एक वारिस हासिल करना था। जब मकसद पूरा हुआ तो उससे उसका बच्चा छीनकर उसे रेत में पड़े एक बेनाम नक्श की तरह मिटा दिया गया। क्या मोहब्बत इतनी बेरहम हो सकती है? क्या कोई साजिश किसी की पूरी ज़िंदगी निकल सकती है? ये कहानी है उस धोखे की जो मोहब्बत के लिबादे में दिया गया, और उस इंतकाम की जो वक्त ने एक दिन ज़रूर लिया। वो कॉलेज से थकी मांदी घर पहुंची तो जब हस्बे तवक्को अम्मी को घर से निदारत पाया, जिसकी वजह से उसकी थकन दो चंद हो गई। कितना मना किया था रात उसने अम्मी को कि आज हयात विला नहीं जाइएगा, लेकिन शायद इन्होंने बज़ाहिर खामोश रहकर सारी हदायत एक कान से सुनकर दूसरे कान से उड़ा दी थी। दरअसल इन्हें कल रात से ही कुछ अजीब सा महसूस हो रहा था। मौसम ने यकलख्त करवट बदली थी, जिसकी लपेट में राहत बेगम भी आ गई थी। सुबह अगर इसका कॉलेज में टेस्ट ना होता तो वो हरगिज़ आज कॉलेज ना जाती। कुछ सोचते हुए उसने बैग तकरीबन मेज़ पर पटका और यूनिफॉर्म पहने ही हयात विला का रुख किया। आहा, आज तो बड़े बड़े लोग हयात विला को अपनी आमद का शर्फ बख्शने के लिए बनफ़्से नफीस चले आ रहे हैं। हयात विला की सुर्ख ईंटों वाली बड़ी सी राहदारी क्रॉस करके वो जूं ही बाईं तरफ बने बड़े से आबनूसी दरवाजे की जानिब बढ़ी। साइड से आती निस्वानी आवाज़ पर उसने गर्दन तिरछी करके हुरिया को गैराज की तरफ जाते देखा, जो उसे इस जानिब आते देखकर वहीं रुक गई थी। भला तंज करने का इतना अच्छा मौका वो हाथ से जाने क्यों देती, जबकि मुशाम हुरिया की बात को नज़रअंदाज करके आगे बढ़ी थी कि हुरिया के इस जुमले पर वो खून के घूंट पीकर रह गई। रामेश भाई तो इस वक्त घर पर नहीं है। मुशाम ने इंतहाई सर्द निगाहों से चेहरे पर तो मुस्कुराना मुस्कुराहट सजाए हुरिया को देखा, फिर बड़े कटीले अंदाज में बोली, मैं रामेश से मिलने नहीं आई। ये कहकर वो तेज़ी से दरवाजे का हैंडल घुमाकर अंदर दाखिल हो गई। चंद सानिये के लिए तो उसकी आंखों के सामने अंधेरा सा छा गया। वसी और अरीज लाउंज की खिड़कियों में बढ़ पड़े उनाबी रंग के दबीज पर्दों ने सूरज की तेज शुआओं को अंदर आने से रोक रखा था। दो सेंट्रल एसी लाउंज को खुशगवार ठंडक की लपेट में लिए हुए थे। कुछ देर बाद उसकी आंखें अंधेरे से मानूस हुईं तो वो तेज़ी से चलती हुई सीधी किचन में आ गई, जहाँ राहत बेगम गालबन मिसाला भून रही थीं और साथ साथ अपने दुपट्टे के पल्लू से माथे पर बार बार आते पसीने को भी पोंछ रही थीं। इन्हें इस हालत में देखकर मुशाम की जान ही जल गई। अम्मी, मैंने आपसे कहा था कि आज यहाँ मत आइएगा। आपकी तबीयत वैसे भी ठीक नहीं है, मज़ीद ख़राब हो गई तो क्या होगा? वो फिक्रमंदी से बोलती हुई आगे बढ़ी और इनके हाथ से चम्मच लेकर खुद मिसाला भूनने लगी। अरे तुम यहाँ क्यों आ गई? अभी अभी कॉलेज से भूखी प्यासी आई हो और फिर यहाँ आकर इतनी गर्मी में खड़ी हुई, कपड़े भी नहीं बदले। तुम घर चलो, मैं बस आती हूँ। राहत बेगम ममता और शफकत से पुर लहजे में बोली तो मुशाम को इन पर ढेरों प्यार आ गया। नहीं अम्मी, आप घर जाकर आराम करें, मैं बस सालन तैयार करके आती हूँ, फिर हम दोनों साथ ही खाना खाएंगे। वो मुस्कुराकर बोली तो राहत बेगम कुछ चुप सी हुई। अम्मी जाइए ना, क्या सोचने लगी? इन्हें हनूस खड़ा देखकर वो मसरूफ़ से अंदाज में बोली, वो बेटा अभी बिरयानी को दम लगाना है और मीठा भी। वो शर्मिंदगी से बोलकर अपना जुमला अधूरा छोड़ चुकी तो इस पल मुशाम को इस घर के मकीनों पर गुस्सा आया, जिनके सीने में शायद दिल के बजाय पत्थर फीट था। अम्मी, आखिर कब तक ये लोग हमारी मजबूरी और हम बेआसरा होने का फ़ायदा उठाते रहेंगे? कब तक हम बिना किसी ख़ता के ये सज़ा काटते रहेंगे? बोलते बोलते उसकी आवाज़ रुंध सी गई तो राहत बेगम ने उसे तड़प कर अपने सीने से लगा लिया। यही तो इनकी कुल कायनात थी जिसकी खातिर वो अब तक जिंदा थी। तो ऐसी बातें क्यों कर रही है बेटा? ये लोग तेरे अपने हैं, कोई गैर नहीं। तू अपने बाप के घर पर रह रही है। ये जुमला कहते हुए खुद राहत बेगम को भी अपने खोखले लहजे का एहसास हुआ था। बाप का घर,
آج صرف ان کی مہربانیوں کی بدولت ہماری یہ حالت ہے، وگرنہ اگر پاپا آپ کو آپ کا اصل مقام دیتے اور مجھے اپنی شفقت کی پناہوں میں رکھتے تو آج آپ کی حیثیت تائی امی اور میری کومل جیسی ہوتی۔ وہ تلخی سے مسکرا کر زخمی لہجے میں بولی تو راحت بیگم بے چین ہو گئیں۔ اپنی اکلوتی بیٹی کو انہوں نے ہمیشہ دکھوں کی پرچھائیوں سے دور رکھنے کی کوشش کی، اسے دنیا بھر کی خوشیاں دینا چاہی، لیکن شاید ان کی بیٹی کا نصیب بھی انہی کی مانند سیاہ تھا، جو بچپن سے ہی اپنے ہی لوگوں کے ہاتھوں سے دکھوں اور تلخیوں کا زہر گھونٹ گھونٹ پی رہی تھی۔ وہ اپنی بیٹی کی خوش بختی کے ہر پل ہر لمحہ دعائیں مانگتی۔ اچھا چلو ہم دونوں ماں بیٹی جلدی سے کام نپٹا لیتے ہیں، پھر گھر چل کر کھانا کھائیں گے۔ ماحول میں اترتی کثافت کو دور کرنے کے غرض سے راحت بیگم ہلکے پھلکے انداز میں بولیں اور جلدی جلدی ہاتھ چلانے لگیں۔ مشام نے ایک دکھ بھری نگاہ اپنی ماں کی ان جھریوں زدہ کمزور اور کھردرے ہاتھوں پر ڈالیں۔ انہی ہاتھوں پر وہ آج سے 22 سال پہلے اس کے باپ کے نام کی مہندی لگا کر آئی تھی۔ ایاز حیات، جو خاور حیات کے دوسرے نمبر کی اولاد تھے، 5 سال پہلے ایک سنگین حادثے کے نتیجے میں اپنی دونوں ٹانگیں کٹوا بیٹھے تھے۔ ہری بھری جوانی میں اتنی بھیانک معذوری اور پھر دنیا والوں کی ترہم آمیز و تمسخرانہ رویوں نے انہیں ذہنی مریض بنا دیا۔ ایاز حیات سے بڑے اعجاز حیات شادی شدہ اور ایک بیٹے کے باپ تھے، جبکہ ایاز حیات سے چھوٹی بہن رابیل، جن کی شاید یاور حیات نے اپنی درینہ دوست کی بیٹے ارسلان علی مرزا سے شادی کر دی تھی، جو ایک بیٹے کی ماں تھیں اور اپنے شوہر کے ساتھ امریکہ جا بسی تھیں، اور سب سے چھوٹے آفتاب حیات نے اپنی کلاس فیلو فائقہ سے اپنی پسند کی شادی کر لی تھی۔ فائقہ کے ساتھ ساتھ عابدہ بیگم بھی ایک بار پھر امید سے تھیں، پھر دونوں کی آگے پیچھے بیٹیاں ہوئیں۔ دونوں بھائی اور بہن اپنی اپنی ازدواجی زندگیوں میں خوش اور مطمئن تھے، لیکن ایاز حیات کی زندگی بالکل ویران اور مفلوج سی تھی، جسے دیکھ دیکھ کر یاور حیات اور ان کی بیگم بہت کڑتے تھے۔ بھائیوں کو زندگی کی خوشیاں کشید کرتے دیکھ کر ایاز کی ذہنی حالت ابتر ہوتی جا رہی تھی، لہٰذا ڈاکٹروں نے یاور حیات کو ایاز حیات کی شادی کر دینے کا مشورہ دیا۔ چنانچہ تمام گھر والوں سے صلاح مشورے کے بعد ایاز حیات کے لیے ایک ایسی غریب اور مجبور لڑکی کو ڈھونڈا گیا جو ایاز حیات کی جسمانی معذوری کے ساتھ ساتھ اس کی ذہنی معذوری کو بھی خندہ پیشانی سے جھیل لے۔ راحت بیگم ان کے وفادار ڈرائیور کی بیٹی تھیں، جن کی ماں کا ان کے بچپن میں ہی انتقال ہو گیا تھا اور باپ بڑھاپے کی دہلیز پر پہنچنے سے پہلے ہی کینسر جیسے جان لیوا مرض میں مبتلا ہو گیا تھا۔ یاور حیات نے راحت بیگم کے والد کی علاج پر پیسہ پانی کی طرح بہایا اور پھر سود سمیت وصول بھی کر لیا۔ راحت بیگم کے والد کی بیماری چونکہ آخری مراحل پر تھی، لہٰذا وہ جانبر نہ ہو سکے اور مرتے وقت اپنی جوان اور کم عمر بیٹی کی تمام ذمہ داری یاور حیات کے کندھے پر ڈال گئے۔ یاور حیات اور ان کی بیگم نے راحت بیگم کا نکاح اپنے اپاہج بیٹے سے کر دیا۔ وہ دونوں صرف اپنی اولاد کی خوشیوں کی بابت خود غرضی سے سوچ رہے تھے، لیکن جب شادی کے بعد ایاز حیات نے راحت بیگم کے اوپر زندگی کے گھیرے کو تنگ کر دیا، تب انہیں اپنی اس سنگین غلطی کا احساس ہوا۔ یاور حیات اور مسز یاور حیات نے راحت بیگم کے سامنے ہاتھ جوڑ کر اپنے اس عمل کی معافی مانگی اور راحت بیگم نے بھی کمال اعلیٰ ظرفی کا مظاہرہ کر کے انہیں معاف کر دیا۔ پھر ایک دن راحت بیگم کی حبس زدہ زندگی میں مشام معطر ہوا کا جھونکا بن کر آ گئی۔ گلابی گلابی سی گول گڑیا کی آمد نے بھی ایاز حیات کے مزاج پر کوئی اثر نہیں ڈالا۔ وہ اپنی اس ننھی پری سے بھی ہمہ وقت بیزار اور اجنبی سے رہتے۔ مشام کے کچھ دنوں بعد ہی فائقہ بیگم نے بھی ایک چاند سی بیٹی کو جنم دیا، لیکن مشام اپنی دادا دادی کی توجہ کا مرکز زیادہ ہی رہی، جس پر فائقہ بیگم کو ننھی سی مشام سے ویر ہو گیا۔ جب تک یاور حیات اور مسز یاور حیات زندہ رہے، دونوں نے راحت بیگم اور مشام کا بہت زیادہ خیال رکھا، لیکن جب دونوں یکے بعد دیگرے اس جہاں فانی سے کوچ کر گئے، تب صحیح معنوں میں راحت بیگم کو اپنی بے صاحبانی کا احساس ہوا۔ عابدہ اور فائقہ بیگم نے تو جیسے راحت بیگم کا ناطقہ بند کر دیا۔ انہیں ہمہ وقت ڈرائیور کی بیٹی اور غریب گھر کی لڑکی کے تانے ملتے رہتے، کیونکہ وہ دونوں خاصے امیر گھرانوں سے تعلق رکھتی تھیں۔ عابدہ بیگم کے دونوں بچے رامش اور صنم، جبکہ آفتاب صاحب اور فائقہ بیگم کی دونوں بیٹیاں کومل اور حوریہ مشام کو ہر وقت تختہ مشق بنائے رکھتیں۔ چھوٹی سی بچی کے ساتھ ان سب کا رویہ انتہائی حقیر اور متسبانہ تھا۔ جو سلوک ان کی بڑے راحت بیگم کے ساتھ روا رکھتے تھے، ویسا ہی رویہ وہ مشام کے ساتھ اپناتے تھے۔ راحت بیگم کولہوں کے بیل کی طرح کاموں میں جتی رہتی، لیکن اس گھر کے مکینوں کے ماتھے کے بل بھی شل نہیں ہوتے۔ اور پھر ایک رات راحت بیگم کی زندگی کے اجاڑ و ویران ساحل میں زبردست طغیانی آئی، جو ان کی بچی کو بھی ہر چیز کو بہا کر لے گئی۔ ایاز حیات
جن کے کمرے میں سوائے راحت بیگم اور مشام کے علاوہ کوئی قدم تک نہیں رکھتا تھا۔ رات کے کسی خوفناک لمحے میں اپنی شارک پر چھری پھیر کر ہمیشہ کے لیے اس مفلوج زندگی سے آزاد ہو گئے۔ راحت بیگم 8 سالہ مشام کو اپنے سینے میں بھینچے بس پھٹی پھٹی نگاہوں سے ایاز حیات کا زندگی سے خالی اور خون سے رنگا جسم دیکھتی رہیں اور پھر اگلے ہی پل چکرا کر گر پڑی۔ انہیں انجائنا کا اٹیک ہوا تھا۔ زندگی کے اتنے بھیانک روپ کے دیکھنے کے بعد ان کا دل کمزور ہو گیا تھا۔ انہیں اس بات کا سخت خوف تھا کہ شوہر کے انتقال کے بعد ان کے گھر والے کہیں انہیں دھکے دے کر یہاں سے نکال نہ دیں۔ شوہر جیسا بھی تھا لیکن اس کی بدولت انہیں سر چھپانے کی چھت تو میسر تھی۔ زندگی کے اس گھنے جنگل میں کوئی بھی درخت، کوئی آشیانہ ان کا اپنا نہیں تھا۔ یہاں کم از کم ان کی عزت تو محفوظ تھی۔ صد شکر کہ ان کے خدشات غلط ثابت ہوئے اور اعجاز حیات نے انہیں نیکسی میں رہنے کی اجازت دے دی۔ فائقہ اور عابدہ نے بھی ان کے فیصلے کی مخالفت نہیں کی، وگرنہ انہیں ایک مفت کی ملازمہ سے ہاتھ دھونے پڑ جاتے۔ راحت بیگم اپنے تئیں یہی سمجھی کہ اپنے لاچار بھائی کی بے بس موت کو دیکھ کر اعجاز حیات اور آفتاب حیات کے دل شاید نرم پڑ گئے، تبھی انہوں نے نیکسی راحت بیگم کے حوالے کر دی۔ لیکن پھر بعد میں یہ عقد کھلا کہ یاور حیات صاحب نے راحت بیگم اور مشام کے لیے ایاز حیات کی بیوی اور بیٹی ہونے کی حیثیت سے ترکہ میں کافی کچھ چھوڑا ہے۔ اعجاز حیات کو یہ خدشہ لاحق ہوا کہ اگر راحت بیگم کو گھر سے نکال باہر کیا تو خاندان والوں کو خبر ہو جانے کی اور پھر وہ راحت بیگم اور مشام کا جائیداد میں حصہ دینے پر اصرار کریں گے، جبکہ اس طرح ان کی کافی بدنامی بھی ہو جائے گی۔ لہٰذا عافیت اسی میں تھی کہ راحت بیگم کو اس گھر کے کسی کونے میں پڑا رہنے دیا جائے۔ ایاز حیات خرچے کے نام پر پہلے تو فقط 2000 راحت بیگم کے ہاتھ میں تھما دیتے تھے، لیکن پھر مشام کی پڑھائی اور دیگر امور کی وجہ سے وہ توان و کرہن 5000 روپے انتہائی نخوت سے تھما جاتے، جبکہ ان کا کچن بھی الگ تھا۔ ہزار کے ان 5 نوٹوں کو لیتے وقت جو قیامت ان کے دل پر گزرتی تھی، اس کی اذیت سے صرف وہی واقف تھیں۔ بعض اوقات انہیں ایسے لگتا ہے جیسے وہ ان سے کوئی خیرات یا بھیک مانگ رہی ہوں۔ جس وقت دونوں ماں بیٹی کچن سے فارغ ہو کر نکلیں تو مشام کا جوڑ جوڑ دکھ رہا تھا، جبکہ راحت بیگم کا بخار بھی کافی بڑھ گیا تھا۔ 2 دن بخار میں پھنکنے کے بعد آج شام کو راحت بیگم کا بخار اتر گیا تھا۔ البتہ نہ کہا تو کمزوری بہت زیادہ تھی۔ مشام تو امی کی چارپائی سے جڑ کر بیٹھ گئی تھی۔ ان کا بخار اتر جانے پر اس نے 2 رکعت شکرانے کے نوافل ادا کیے تھے۔ رات کو جب وہ امی کو سوپ پلا رہی تھی تبھی عابدہ بیگم اپنی بہو کومل کی ہمراہ چلی آئیں۔ سنا تھا تمہاری طبیعت خراب ہو گئی تھی، انداز میں نخوت، لہجے میں حقارت لیے وہ اپنی قیمتی ساڑی کا پلو بڑی نزاکت سے سنبھالتے ہوئے گویا ہوئیں۔ جی یوں ہی ازہرا موسمی بخار ہو گیا تھا۔ راحت بیگم ازہرا اخلاق تھوڑا سا اٹھتے ہوئے بولی، امی پلیز آپ لیٹی رہیے، ویسے ہی اتنی کمزوری ہو رہی ہے۔ مشام عابدہ بیگم کو یکسر نظر انداز کر کے بولی اور امی کو دوبارہ لٹا دیا۔ عابدہ بیگم نے کچھ خاص تاثر کے ساتھ مشام کو دیکھا۔ مشام کافی سمجھدار ہو گئی ہے، تمہارا خیال بھی بہت رکھتی ہے، اب پہلے والا بچپنا شاید رخصت ہو گیا ہے۔ عابدہ بیگم نے اسے بغور دیکھتے ہوئے ذومینی انداز میں کہا۔ مشام بخوبی سمجھ گئی کہ وہ بچپنا کس چیز کو کہہ رہی ہیں۔ ان کے طنز کرنے کی عادت شاید کبھی نہیں جائے گی۔ مشام نے دل میں سوچا، ارے امی یہ مشام تو کبھی بچی تھی ہی نہیں، تو پھر بچپنا کیسا؟ شروع سے انتہائی گہری اور ماں کا شناس ہے۔ ایک تیزابی جملہ کومل نے اس کی طرف اچھالا جس نے اس کی روح کو سرتاپا جھلسا کر رکھ دیا۔ اس نے اپنے ہونٹوں کو بھینچ کر بمشکل اس جلن کو برداشت کیا، جبکہ راحت بیگم کے چہرے سے اذیت کے آثار نمایاں تھے۔ آپ لوگ کسی کام سے آئے ہیں؟ ماں کی متغیر ہوتی رنگت کو دیکھ کر مشام تیزی سے بولی۔ وہ چاہتی تھی کہ یہ لوگ جلد از جلد یہاں سے چلے جائیں۔ ہاں دراصل کل رامیش اور کومل کی شادی کی سالگرہ ہے، لہٰذا رات کو گھر میں پارٹی ہے۔ کھانا تو ہوٹل سے منگوایا ہے، بس کچھ اوپری چھوٹے موٹے کام ہیں۔ عابدہ بیگم متکبرانہ انداز میں بولیں، جبکہ مشام کو ضبط کی شدت سے اپنے ناخن رگڑتے ہوئے محسوس ہوئے۔ ماں راحت تو اس لائق نہیں ہے، لہٰذا تم ہی کل آ جانا۔ عابدہ بیگم ہنوز اسی لہجے میں بولیں تو اس سے مشام کا دل چاہا کہ صاف انکار کر دے، لیکن کسی بھی بات کو منع کرنے کا حق انہیں حاصل ہی کب تھا۔ ٹھیک ہے، کل میں کالج سے آنے کے بعد آ جاؤں گی۔ نہیں بھائی، اس وقت تو بہت دیر ہو جائے گی، تم کل کالج سے چھٹی کر لینا، کومل نے انتہائی نخوت سے حکم صادر کیا۔ تو راحت بیگم جلدی سے بولیں، بھابھی آپ مشام کو رہنے دیں، میں صبح آ جاؤں گی۔ وہ اپنی لخت جگر کو ان لوگوں کی چاکری کرنے سے ہمیشہ دور رکھنے کی کوشش کرتی تھیں۔ پہلے تو مشام نادان تھی، وہ خود ہی ان جھمیلوں سے دور رہا کرتی تھی۔ حیات ولا کی کسی مکین سے اسے خلوص و اپنایت نہیں ملی تھی، لہٰذا وہ خود ہی ان سب سے نالاں رہتی تھی۔ لیکن جب شعور و ادراک کی سیڑھیاں
اس نے ایک ہی جست میں چڑھی تو اپنی ماں کی بے بسی اور مجبوری سے خون کے آنسو رلا گئی۔ اب وہ ہر ممکن کوشش کرتی کہ کسی طرح سے اپنی ماں کے کاموں میں ہاتھ بٹائے، لیکن راحت بیگم نے اسے از خود پڑھائی اور گھرداری میں الجھا رکھا تھا تاکہ وہ زیادہ سے زیادہ حیات ولا کے مکینوں سے دور رہ سکے۔ نہیں امی، میں کل چھٹی کر لوں گی، آپ پریشان مت ہوں، اور اب آپ دوا کھا کر پلیز آرام کریں۔ وہ بات سمیٹ کر بستر کے قریب چھوٹی سی میز پر رکھی دوائیوں کی طرف متوجہ ہو گئی تو کومل اور عابدہ بیگم ایک دوسرے کو معنی خیز انداز میں دیکھ کر وہاں سے چلی آئیں۔ مختلف کام نپٹا کر جب وہ فارغ ہوئی تو شام کے دھندلکے گہرے پڑ چکے تھے۔ محض چھوٹے موٹے کاموں کو نپٹاتے ہی پورا دن نکل گیا تھا۔ عابدہ بیگم ہمیشہ یوں ہی مبالغہ آرائی سے کام لیتی تھیں۔ باہر وسیع اور اس لان کی تمام لائٹس کھول دی گئی تھیں۔ آج تو ان کی سجاوٹ دیکھنے سے تعلق رکھتی تھی۔ مشام اس وقت بے تحاشا تھک گئی تھی۔ اب وہ گھر جا کر صرف سونا چاہتی تھی۔ کچن کے پچھلے دروازے سے نکل کر وہ اپنے آپ میں گم۔ جو ہی لان کی جانب آئی تو سامنے رامیش کو دیکھ کر بے ساختہ اس کے قدم کچھ پل کے لیے ٹھٹکے، لیکن پھر سرد سے اس نے اپنی ڈگمگاتی چال کو سنبھالا۔ ابھی وہ ذرا آگے بڑھی ہی تھی کہ رامیش کا کھنکھناتا جملہ اس کی سماعت کو جیسے خاک کر گیا۔ راہ میں ان سے ملاقات ہو گئی، جس سے ڈرتے تھے وہی بات ہو گئی۔ مشام نے سر اٹھا کر اس بے مہر اور سنگلاخ زمین سے بھی زیادہ سخت اور سنگ دل انسان کو دیکھا جو چہرے پر تبسم سجائے اسے شریر نگاہوں سے دیکھ رہا تھا۔ ارے فار گاڈ سیک مشام، اب پھر سے تم کسی غلط فہمی بلکہ خوش فہمی کا شکار مت ہو جانا۔ میں نے یہ شعر صرف تمہاری طرف سے پڑھا ہے جو شاید تمہارے دل کی بھرپور عکاسی کر رہا ہے، رامیش مسکراتے ہوئے بولا، جس کی یہ بات اس کے منہ پر تماچے کی طرح لگی۔ رامیش صاحب، خوش فہم میں نہیں بلکہ آپ ہیں، اور اتنی گھٹیا بات کرنے سے پہلے صرف ایک بار سوچ لیا کیجیے کہ میرے دل میں آپ کے لیے محبت تو کیا نفرت بھی نہیں ہے، کیونکہ میں آپ کو اپنی نفرت کے بھی قابل نہیں سمجھتی۔ اور چند زہر خین لہجے میں انتہائی تلخی سے بولی اور تیزی سے اس کے قریب سے نکل گئی، جبکہ رامیش کے کہکے نے اسے پیچھے سے دبوچ کر ایک بار پھر اذیت و کرب کے سمندر میں دھکیل دیا۔ تقریب اپنے پورے عروج پر تھی۔ سلور گرے رنگ کی ساڑی پر ڈائمنڈ کا نفیس سا سیٹ پہنے، بالوں کو ایک خوبصورت سا سٹائل دیے، چہرے پر مہارت سے کیے گئے میک اپ میں کومل بہت حسین لگ رہی تھی، جبکہ اس کے پہلو میں کھڑا رامیش حیات بھی ایش گرے ڈنر سوٹ میں نکسک سا تیار، اپنی محبوب بیوی اپنی چاہت کے سنگ بہت ہینڈسم اور سمارٹ لگ رہا تھا۔ اس پارٹی میں گھر والوں کے علاوہ صرف ان بڑی شخصیات کو مدعو کیا گیا تھا جن سے اعجاز صاحب اور رامیش حیات کے خاص مفادات وابستہ تھے۔ کومل تو ابھی تک ویسے کی ویسی ہی اسمارٹ ہے، مجھے دیکھو تمہارے ساتھ ہی شادی ہوئی تھی، اب اتنی چوڑی ہو کر بالکل بلڈوزر بن گئی ہوں۔ رامیش کی چھوٹی بہن سنم، جس کی شادی رامیش کے ساتھ ہی ہوئی تھی، 2 بیٹیوں کی ماں تھی، جبکہ رامیش اور کومل ابھی تک اس نعمت سے محروم تھے۔ توصیفی کلمات سن کر کومل نے ایک ادا سے اپنے اخروٹی مائل بالوں کو جھٹکا دیا۔ میرے خیال میں 3 سال کا وقفہ کافی ہوتا ہے، اب تم دونوں بھی بچے کے بارے میں سوچو، اور ویسے بھی بھیا کو تو بچے بہت پسند ہیں۔ سنم کو اس بات پر کومل کا چہرہ لمحہ بھر میں پھیکا سا پڑ گیا۔ سونے کا چمچ منہ میں لے کر پیدا ہونے والی کومل حیات، جس نے بچپن سے لے کر آج تک جو کچھ چاہا اسے حاصل کیا، اور آج بھی وہ ہر نعمت سے مالا مال تھی۔ جس شخص کو اس نے ٹوٹ کر چاہا وہ اس کے شوہر کے روپ میں اپنی محبتیں اس پر بے دریغ لوٹاتا تھا۔ حسن و ذہانت کی دولت سے مالا مال وہ ہر بات سے مطمئن اور خوش تھی۔ اپنی زندگی کے خوبصورت اور دلکش رنگوں میں وہ ہر طرح کی آسودگی اور طمانینت کے احساس سے سرشار کھڑی تھی، لیکن جب بھی وہ اپنی زندگی کے باغ کے درخت کو بنا پھل کے دیکھتی تو ایک بے چینی سی اس کے خون میں سرایت کر جاتی۔ شادی کے 2 سال تک تو اس نے اس کمی کو زیادہ محسوس نہیں کیا، مگر اب کچھ عرصے سے اس کے دل میں بھی یہ خواہش اپنی نیند سے بیدار ہو کر چکنا ہو گئی تھی کہ کوئی اسے اپنی توتلی زبان سے مما کہہ کر اپنے ننھے منھے ہاتھوں سے اس کا آنچل تھام کر اس سے فرمائش کرے، لیکن قدرت کی طرف سے انتظار کا سگنل دیکھ کر اب وہ بڑی بے صبری سے اس خوشگوار ساعت کا انتظار کر رہی تھی جو اس کے قدموں تلے جنت بچھانے کی نوید دیتا۔ سنم، تمہارے دیور کے رشتے کا کیا بنا؟ کومل نے کمال خوبصورتی سے موضوع تبدیل کیا تو سنم اس سے پہلے کہ اپنے سسرال والوں کی برائیاں بغیر کسی فل سٹاپ کے طوفان میل کی طرح شروع کرتی، کومل سے چھوٹی ہوریا رامیش کا پیغام لیے آئی جو کسی اپنے خاص بزنس فرینڈ سے ملوانا چاہتا تھا۔ کومل دل ہی دل میں اپنی جان چھوٹنے پر شکر ادا کرتی وہاں سے چلی آئی۔ امی، یہ رامیش بھائی تایا ابو کے وہی بیٹے ہیں نا جنہوں نے مجھے اپنا کمپیوٹر چھونے پر زوردار تھپڑ مارا تھا؟ مجھے ان سے بہت ڈر لگتا ہے۔ اپنے بچپن کی آخری سیڑھی پر کھڑی اسے الوداع کہہ کر وہ جوانی کی طرف مڑتی اس کا استقبال کرنے کو پہنچی مشام نے بڑی معصومیت سے راحت بیگم سے استفسار کیا۔ ہاں میری گڑیا، وہی رامیش، لیکن اب تو وہ بڑا اور اچھا ہو گیا ہوگا، اب تمہیں تھوڑی مارے گا، امی نے حلاوت آمیز لہجے میں بولی۔ مگر امی، وہ تو کہتے تھے کہ میں بہت گندی ہوں، میرے نانا ایک ڈرائیور تھے
اور میرے پاپا معذور تھے جنہوں نے خودکشی کر لی تھی۔ بچپن کی یہ تلخ بات جسے اس کے ذہن کے پردے پر چپک کر رہ گئی تھی۔ اس وقت تو اسے ان باتوں کا مفہوم سمجھ میں نہیں آیا تھا، مگر اب کافی واضح ہو گیا تھا۔ مشام، نہ جانے کیوں اس سے نرم کوئی راحت بیگم اس کا جملہ سن کر چلا اٹھی تھی۔ وہ سہم کر بالکل خاموش ہو گئی تھی۔ پھر نہ جانے انہیں کیا ہوا، مشام کو باہوں میں بھر کر پھوٹ پھوٹ کر رو دیں۔ مشام کو تو جیسے ہاتھ پاؤں ہی پھول گئے۔ امی پلیز چپ ہو جائیے، مت روئیں، میں آپ سے وعدہ کرتی ہوں کہ آئندہ کبھی ایسی باتیں نہیں کروں گی۔ یہ کہتے کہتے وہ خود بھی رو دی تو راحت بیگم نے اس کی پیشانی چوم کر اسے اپنے سینے میں بھینچ لیا۔ وہ تو اپنی بیٹی کو اپنے وجود میں چھپا کر اسے زمانے کی تلخیوں، زندگی کی کڑی دھوپ اور محرومیوں کے اندھیرے سے بچانا چاہتی تھیں، لیکن شاید ان کا وجود مصیبت اور آلام سہتے سہتے اتنا چھلنی ہو گیا تھا کہ یہ دھوپ اور محرومیوں کے اندھیرے ان کی چھلنی زدہ وجود سے گزر کر اسے بھی اپنی لپیٹ میں لے رہے تھے۔ اور پھر وہ دن اور آج کا دن مشام نے کبھی بھی اپنے باپ یا نانا کے متعلق راحت بیگم سے استفسار نہیں کیا، جبکہ یہ کام حیات ولا میں رہنے والوں نے اپنی زہریلی زبانوں اور تمسخرانہ نگاہوں سے بخوبی انجام دیا۔ مشام، تم نے کھانا کھا لیا؟ اچانک ہی راحت بیگم صحن میں بیٹھی مشام سے آ کر بولی تو اپنے ماضی میں چور نگاہوں سے جھانکتی مشام یکدم ہڑبڑا گئی۔ ارے کیا ہوا، میری گڑیا ڈر گئی؟ امی اس کے قریب آ کر نرمی سے بولی۔ نہیں امی، وہ فقط اتنا ہی بول پائی۔ پھر اسے راحت بیگم کا خیال آیا تو فوراً بولی، آپ باہر کیوں چلی آئیں؟ اندر چلے، کہیں بخار پھر سے نہ ہو جائے۔ پھر مشام راحت بیگم کو زبردستی سلا کر لاؤنج میں چلی آئی، کیونکہ آج نیند شاید ماضی کے کسی ادھ کھلے دروازے کے پاس ٹھہر گئی تھی۔ وہ بھرپور انداز سے اپنے ماضی کی یادوں کو نظر انداز کرنے کی کوشش کرتی، لیکن کوئی نہ کوئی یاد ایک کربناک پرچھائی بن کر اس کے آس پاس ناچنے لگی۔ اپنی پرچھائیوں سے پیچھا چھڑانے کی خاطر وہ ناول کھول کر پڑھنے لگی۔ کیا بات ہے، یہ آج ہمارا چاند اتنا اداس کیوں لگ رہا ہے؟ رامیش نے کھوئی کھوئی سی کومل کو دیکھ کر جذبات لوٹاتے لہجے میں استفسار کیا۔ آپ؟ ہاں کیا؟ کومل نے اپنے دھیان سے جیسے چونکی۔ رامیش اسے یوں الجھا دیکھ کر کچھ پریشان سا ہو گیا۔ جانے رامیش، ایسی کون سی بات ہے جس نے تمہیں میری موجودگی سے بھی یوں بے خبر کر دیا ہے؟ رامیش انتہائی متفکرانہ انداز میں بولا تو کومل ایک گہری سانس بھر کر رہ گئی۔ رامیش، تم جانتے ہو ہماری شادی کو پورے 3 سال ہو چکے ہیں۔ کومل نے تمہید باندھی تو وہ کچھ نہ سمجھتے ہوئے اسے استفہامیہ نگاہوں سے دیکھنے لگا۔ جانتے ہو رامیش، عورت کی تکمیل اس وقت ہی ہوتی ہے جب وہ ماں بنتی ہے۔ ماں بن کر ہی وہ عورت کے اصل مقام تک پہنچتی ہے، اور میں شادی کے 3 سال کے بعد بھی اس نعمت سے ابھی تک محروم ہوں۔ کہیں کوئی گڑبڑ تو نہیں؟ کومل نے بلاخر اپنے گنگے خدشات و وسوسوں کو زبان دے ہی دی، جو کچھ دنوں سے اس کے دماغ سے چپکے سے اسے کسی پل چین نہیں لینے دے رہی تھی۔ اوہ کم آن کومل، تم اتنا نیگیٹو کیوں سوچ رہی ہو؟ ہماری شادی کو صرف 3 سال ہوئے ہیں، 10 سال تو نہیں جو تم ابھی سے یوں نا امید ہو جاؤ۔ رامیش بظاہر لاپرواہی سے بولا، لیکن حقیقت تو یہ تھی کہ وہ خود بھی اس کمی کو شدت کے ساتھ محسوس کر رہا تھا۔ اسے بچے بہت پسند تھے، اور خاص طور پر اپنے بچے کا خیال تو اس کی رگوں پہ میں ایک نشاط آمیز سرور پیدا کر دیتا تھا۔ وہ بھی قدرت کی جانب سے اسی تحفے کا بڑی ثابت قدمی سے انتظار کر رہا تھا، لیکن شاید قدرت کو اس کے صبر کا مزید امتحان لینا مقصود تھا۔ میرے خیال میں ہمیں کسی اچھی سی لیڈی ڈاکٹر سے کنسلٹ کر لینا چاہیے، کومل کچھ سوچتے ہوئے بولی۔ ٹھیک ہے، تمہاری تسلی کے لیے ہم کل ہی ڈاکٹر کے پاس جائیں گے۔ رامیش اس کی بات پر راضی ہو کر سر ہلاتے بولا۔ مشام بیٹا، اسجد آ رہا ہے، راحت بیگم خوشی سے کھنکتے لہجے میں اسے اطلاع دیتے ہوئے بولی تو کتاب پڑھتے پڑھتے مشام نے تیزی سے سر اٹھایا۔ کیا واقعی اسجد بھائی آ رہے ہیں؟ وہ حیرت اور خوشی کے ملے جلے جذبات سے لبریز آواز میں بولی۔ ہاں، بھابھی فائقہ کو بتا رہی تھیں کہ اسجد اگلے ہفتے کی فلائٹ سے آ رہا ہے، وہ ہنوز مسرت آمیز لہجے میں بولی تو مشام نے ان کے چہرے کی جانب بغور دیکھا، جہاں اسجد کے آنے کی خبر سن کر خوشیوں کی قوس قزح سی بکھری ہوئی تھی۔ مجھے معلوم ہے کہ آپ اسجد بھائی سے کتنا پیار کرتی ہیں، تبھی ان کی آمد کا سن کر آپ اتنی خوش ہیں۔ مشام مسکرا کر بولی۔ ماں کو خوش دیکھ کر اسے بھی بہت خوشی ہو رہی تھی، وہ خود بھی تو اتنا محبت کرنے والا بچہ ہے۔ امی کے لہجے میں اسجد کے لیے پیار ہی پیار تھا۔ اے نادان لڑکی، اب تو سدھر جاؤ۔ یکدم مشام کے کانوں میں اسجد کا مخصوص جملہ گونجا تو بے ساختہ اسے کچھ اور بھی یاد آتا چلا گیا۔ چلو اچھا ہے، اس وقت تک میں اپنے امتحانوں سے بھی فارغ ہو جاؤں گی۔ مشام سر جھٹک کر بولی۔ اچھا میں ذرا نماز پڑھ لوں، وقت ذرا تنگ ہو رہا ہے۔ یہ کہہ کر امی اپنے کمرے میں چلی گئیں تو اسجد کا خیال آتے ہی وہ دوبارہ ماضی کے آکٹوپس میں جکڑنے لگی۔ امی، یہ اسجد بھائی کون ہے؟ اس کی خود کی آواز اسی کی سماعت سے ٹکرائی۔ بیٹا، وہ تمہاری پھپھو رابیل کا بیٹا ہے جو امریکہ میں رہتی ہیں۔
رامیش بھی وہیں پڑھنے گیا ہے، دونوں ایک ہی یونیورسٹی میں پڑھتے ہیں۔ امی نے اس کی معلومات میں اضافہ کیا۔ لیکن امی، اسجد بھائی تو یہاں کبھی پہلے نہیں آئے؟ اس نے ایک اور سوال داغا۔ نہیں، ایک بار وہ اپنی امی ابو کے ساتھ آیا تھا، لیکن اس وقت تم بہت چھوٹی تھیں، شاید تمہیں یاد نہیں ہوگا۔ اور پھر اسجد اور رامیش گھر آئے تو دونوں کو ہاتھوں ہاتھ لیا گیا۔ امریکہ میں 5 سال رہ کر رامیش کی شخصیت کچھ اور زیادہ نکھر گئی تھی، جبکہ کچھ شوخ اور تھوڑا سنجیدہ اسجد بھی پرکشش شخصیت کا مالک تھا، جو اپنے والدین کے کہنے پر اپنی کزن حوریہ کو دیکھنے آیا تھا، کیونکہ ایک بار جب آفتاب حیات بزنس کے سلسلے میں نیو یارک گئے تھے تو انہیں اپنی بیٹی کے لیے اسجد بہت پسند آیا تھا، جس کا اظہار انہوں نے اپنی بہن اور بہنوئی کے سامنے بھی کر دیا تھا۔ ان دونوں کو بھلا کیا اعتراض ہو سکتا تھا؟ حوریہ امیر ماں باپ کی بیٹی تھی اور اسجد وہ تو جیسے والدین کی حکم عدولی کرنا جانتا ہی نہیں تھا۔ رامیش نے تو مشام کو لفٹ نہیں کرائی، البتہ اسجد نے اسے کافی اہمیت دی، جسے محسوس کر کے مشام پھولے نہیں سما رہی تھی، اور مشام کی خوشی صدا کی کینہ پرور اور حاسد کومل کو برداشت نہیں ہو رہی تھی، جو مشام کی ازلی دشمن تھی، جو کوئی بھی موقع اسے نیچے دکھانے کے لیے اپنے ہاتھوں سے گواتی نہیں تھی۔ اس خاص نفرت کا ایک پس منظر تھا وہ یہ کہ ایک دن 11 سالہ کومل جھولے میں بیٹھی زور و زور سے پینگے لے رہی تھی اور 8 سالہ مشام کو اور زور زور سے جھولا جھلانے کو کہہ رہی تھی کہ اچانک نہ جانے کیسے کومل کا ہاتھ رسی سے چھوٹا اور وہ کافی اونچائی سے زمین پر گری، جس کے نتیجے میں اس کے بازو کی ہڈی ٹوٹ گئی۔ ہمیشہ کی طرح سارا الزام مشام کے اوپر آیا اور اس کی اچھی خاصی ٹھکائی بھی ہوئی۔ بازو ٹوٹ جانے کے سبب وہ اسکول میں ہونے والے امتحان نہیں دے سکی اور نتیجتاً اپنے ساتھیوں سے ایک کلاس پیچھے رہ گئی۔ چونکہ اس کی اٹھان بہت اچھی تھی اور وہ اپنی عمر سے کچھ بڑی ہی لگتی تھی، لہٰذا اسکول کے بچوں نے کلاس میں پیچھے رہ جانے پر اس کا کافی مذاق اڑایا، اور تب سے کومل نے مشام کے خلاف اپنے دل میں نفرت پال لی۔ وہ ان تمام باتوں کا سبب صرف مشام کو سمجھتی تھی۔ اسجد 1 مہینہ پاکستان میں رہنے کے بعد حوریہ کو اوکے کر کے واپس امریکہ چلا گیا، جبکہ اس مختصر سے عرصے میں مشام اور اسجد میں کافی اچھی دوستی ہو گئی۔ کھٹ کی آواز پر مشام ایک بار پھر جیسے ہوش کی دنیا میں آئی اور تمام سوچوں کو جھٹک کر پوری یکسوئی سے کل کے پرچے کی تیاری کرنے لگی۔ کومل اپنی میڈیکل رپورٹ ہاتھ میں تھامے بیٹھی کی بیٹھی رہ گئی۔ قدرت نے اسے اپنی اس نعمت سے ہمیشہ کے لیے محروم کر دیا تھا، جس کا نعم البدل اس پوری دنیا میں نہیں تھا۔ وہ اپنے آپ کو ایک حسین پھول کی مانند سمجھتی رہی، جس کی دل فریب مہک اور دلکشی سے اس نے رامیش کو مسحور کر دیا تھا۔ اپنی ذات میں پر اعتماد کومل میں بھلا کون سی کمی تھی جس کے سبب وہ مشام کی طرح احساس محرومی کا شکار ہوتی؟ ایک بہت عالیشاں محل کی مانند گھر، شفقت و محبت لوٹانے والے والدین، ایک ہمدرد چھوٹی بہن اور اپنی جان اس پر نچھاور کرنے والا شوہر، آخر کس چیز کی کمی تھی اس کے پاس؟ لیکن اوپر والے نے اسے اتنے چاہنے والے رشتوں سے فیض یاب کر کے صرف ایک رشتے کا مان اسے نہیں دیا تھا، جو شاید ان تمام رشتوں سے زیادہ خوبصورت اور معتبر تھا، اور وہ رشتہ تھا ایک ماں کا۔ وہ تو اتنی بڑی چیز سے محروم رہ گئی تھی جو لاکھوں روپے لوٹانے کے باوجود اس کی دسترس میں نہیں آ سکتی تھی۔ اسے آج معلوم ہوا کہ اپنے آپ کو ایک حسین پھول سے تشبیہ دینے والی در حقیقت وہ ایک بنجر اور سیم زدہ زمین کی مانند ہے، جہاں کبھی بھی کوئی فصل نہیں اگ سکتی۔ کومل، پلیز اپنے آپ کو سنبھالو، اللہ نے چاہا تو سب ٹھیک ہو جائے گا۔ ٹوٹا پھوٹا سا رامیش کے اعصاب پر بھی خبر بجلی بن کر گری تھی، جو مرد ہونے کے ذوق میں اپنے آنسوؤں کو آنکھوں میں نہیں لایا تھا۔ اپنے روتے ہوئے دل کے ساتھ بظاہر کومل کے سامنے مضبوط بنا اسے طفل تسلیاں دے رہا تھا۔ اسے کومل جیسے اچانک ہوش میں آئی تھی۔ یہ رپورٹ نہیں پڑھی رامیش؟ وحشت زدہ سی کومل نے رپورٹ اس کے آنکھوں کے سامنے لہرائی۔ آج مجھے پتہ چلا کہ میری ذات زمین پر پڑے درخت کی اس ٹہنی کی مانند ہے، جس کی اپنی کوئی شاخ نہیں، کوئی جڑ نہیں ہے۔ تم کہتے ہو کہ میں اپنے آپ کو سنبھالوں؟ وہ حسیانی انداز میں چلاتے ہوئے بولی۔ پلیز کومل، ریلیکس ہو جاؤ، تھوڑی ہمت کرو۔ رامیش اس کے دونوں بازوؤں کو تھامتے ہوئے پریشان سا ہو کر بولا۔ نہیں رامیش، نہیں۔ کومل بری طرح چلاتے ہوئے اچانک چکرا کر رامیش کے باہوں میں جھول گئی۔ کومل نے اس بات کا بہت زیادہ اثر لیا تھا۔ وہ اس وقت شدید صدمے سے دوچار تھی۔ گھر کے تمام افراد بھی کومل کے اس دکھ میں افسردہ تھے۔ راحت بیگم کو بھی یہ خبر سن کر بہت دکھ ہوا، البتہ مشام نے یہ سب جان کر کسی بھی قسم کے رد عمل کا اظہار نہیں کیا۔ رامیش سمیت سب گھر والے کومل کا بہت خیال رکھ رہے تھے، اس کی دلجوئی کر رہے تھے، مگر عابدہ بیگم کا رویہ کومل کے ساتھ کچھ اکھڑا اکھڑا سا تھا۔ صنم بھی بس کچھ دیر کے لیے کھڑے کھڑے اس سے ملنے آئی تھی۔ اگلے مہینے وہ اپنے شوہر اور بچوں کے ساتھ ہمیشہ کے لیے امریکہ جا رہی تھی، کیونکہ اس کی پوری سسرال وہیں پر مقیم تھی۔ پھر انہی دنوں جب حیات ولا اداسی اور خاموشی کی ہواؤں کی زد میں لپٹا کھڑا تھا، اسجد بہار کی خوشگوار جھونکے کی مانند
حیات ولا میں آیا تو گھر کے در و دیوار میں اسے دیکھ کر مسکرا اٹھے۔ اسے بھی جب یہ معلوم ہوا کہ کومل کبھی ماں نہیں بن سکتی تو بہت افسوس ہوا۔ رامش کو تسلی اور تشویش دی اور کومل کو بھی بہت سمجھایا، بس اسجد اب تم ہمیشہ کے لیے یہیں پاکستان آ جاؤ، آخر کب تک وہاں دیار غیر میں تنہا اور اکیلے پڑے رہو گے؟ فائقہ بیگم اسے محبت سے دیکھتے ہوئے بولیں۔ آخر کو وہ ان کا ہونے والا داماد تھا جو انہیں اپنی سعادت مندی اور پرکشش اور مکمل شخصیت کی بدولت بہت پسند تھا۔ بس مامی، آپ کو تو پتہ ہے کہ آپ کا بیٹا کتنا ہونہار ہے، اسی لیے مجھے پاکستان آنے ہی نہیں دیتا۔ وہ بات کو مزاح کا رنگ دیتے ہوئے بولا۔ ہائے اللہ، اتنی خوش نہیں؟ یہ حوریہ ہنستے ہوئے بولی تو اسجد بھی ہنس دیا اور پھر مان ایک خیال ذہن میں کوندا، یہ مشام نظر نہیں آ رہی، اچھا میں ذرا ان لوگوں سے مل کر آتا ہوں۔ یہ کہہ کر وہ اٹھا جبکہ وہ لاؤنج میں بیٹھے تمام لوگوں کا منہ بن گیا۔ ارے اسجد بھائی، آپ کب آئے؟ وہ نیند سے بیدار ہو کر جو ہی کمرے سے باہر آئی، تخت پر اپنی تائی کے ساتھ اسجد کو بیٹھا دیکھ کر وہ خوشی سے لبریز لہجے میں بولی، کل ہی وہ اپنے امتحان دے کر فارغ ہوئی تھی، لہٰذا اب اتنے دنوں کی نیند پوری کر رہی تھی۔ نادان لڑکی، نہ سلام نہ دعا، بس آتے ہی سوال۔ اسجد مسکراتے ہوئے بولا تو مشام نے شرمندہ ہو کر فوراً سلام داغا تو اسجد ہنس دیا۔ بس آج صبح ہی پہنچا ہوں، تم لوگ مجھے وہاں نظر نہیں آئے تو یہاں ملنے چلا آیا۔ ارے مشام، باتیں بعد میں کر لینا، پہلے اسجد کے لیے چائے اور کھانے کے لیے کچھ لاؤ، راحت بیگم محبت بھرے لہجے میں بولی تو اسجد نے انہیں فوراً ٹوک دیا۔ پلیز پھوپھی مامی، اس وقت میرا پیٹ حلق تک بھرا ہوا ہے، میں پھر کبھی آ کر چائے پی لوں گا، بلکہ کھانا کھاؤں گا، اسجد اپنائیت بھرے انداز میں بولا تو راحت بیگم نہال سی ہو گئی۔ اور سناؤ نادان لڑکی، پڑھائی وغیرہ کیسی جا رہی ہے؟ وہ دوبارہ مشام کی طرف متوجہ ہوتے ہوئے بولا۔ اف اسجد بھائی، اب تو آپ مجھے نادان لڑکی کہنا چھوڑ دیں، ماں بدولت نے گریجویشن کا امتحان دے دیا ہے، وہ فرضی کالر جھاڑتے ہوئے فخر سے بولی تو یہ سن کر اسجد کو بہت خوشی ہوئی۔ بہت خوب مشام، میں بہت خوش ہوں کہ تم نے اپنی پڑھائی مکمل کر لی، وہ خلوص سے بولا تو مشام بھی مسکرا دی، پھر اس کی آنکھوں میں تھکن اور نیند کی سرخیاں اترتے دیکھ کر بولی، میرے خیال میں آپ کو آرام کرنا چاہیے، کافی تھک گئے ہوں گے۔ اسجد بھی اس کی بات سے متفق ہو کر بولا، ہاں اس وقت واقعی مجھے تھکاوٹ محسوس ہو رہی ہے، چلیں پھر آپ لوگوں سے کل تفصیلی ملاقات ہوگی۔ وہ کھڑے ہوتے ہوئے بولا اور خداحافظ کہہ کر چلا گیا۔ اسجد کتنا اچھا اور باہمت لڑکا ہے۔ اس کے جانے کے بعد راحت بیگم گویا ہوئی، ہاں امی، پھپھا کی موت کے بعد انہوں نے جس طرح سے اپنے آپ کو سنبھالا اور کڑے حالات کا انتہائی بہادری سے مقابلہ کر کے ایک کامیاب انسان بنے، وہ قابل تحسین ہے۔ مشام نے بھی ماں کی ہاں میں لائی، اسے بھی وہ دن یاد آ گیا جب 2.5 سال پہلے لوٹا سا اسجد اپنے ماں باپ کی ڈیڈ باڈی کی ہمراہ پاکستان آیا تھا۔ حیات ولا میں تو جیسا قیامت سی آ گئی تھی۔ رابیل بیگم اور ان کے شوہر کی گاڑی نیو یارک میں ایک بدترین حادثے کا شکار ہو گئی تھی۔ والدین کے انتقال کے بعد اعجاز صاحب اور آفتاب حیات نے اسجد سے بہت کہا کہ وہ اب واپس امریکہ نہ جائے، لیکن اسجد کو یہ ثابت کرنا تھا کہ وہ ایک کمزور مرد نہیں بلکہ بہادری اور جرأت مندی سے وہ ان حالات کا مقابلہ کرنا جانتا ہے۔ وہ واپس امریکہ چلا گیا اور ایک کمپنی میں جاب کر لی۔ امی، آفتاب چاچا اور اسجد بھائی کی شادی کیوں نہیں کر دیتے؟ وہاں امریکہ میں بالکل اکیلے رہتے ہیں، مشام کو سوچتے ہوئے بولی۔ اسجد کے والد چونکہ اپنے والدین کی اکلوتی اولاد تھے، لہٰذا اسجد کا دودھیال میں کوئی نہیں تھا۔ ہاں، فائقہ اور آفتاب تو یہی چاہتے ہیں، لیکن اسجد ابھی کچھ وقت چاہتا ہے، کہتا ہے کہ میں پہلے اچھی طرح سیٹ ہو جاؤں، پھر شادی بھی کر لوں گا۔ راحت بیگم گویا ہوئی تو مشام سر ہلاتے کچن کی جانب چائے بنانے کے غرض سے چلی گئی۔ مجھے امید ہے کہ تم اب ماضی کی ان نوکیلی اور تیز دھاڑ یادوں سے چھٹکارا پا چکی ہوگی جو تمہاری رگوں کو بلیڈ کی مانند کاٹ کر رکھ دیتی تھیں۔ اسجد اور مشام انیکسی کے باہر بنے چبوترے پر بیٹھے ادھر ادھر کی باتیں کر رہے تھے جب اچانک ہی اسجد بولا۔ مشام نے بے ساختہ اسے چونک کر دیکھا اور اسجد نے اسی پل میں اس کی آنکھوں کو بغور دیکھا اور بخوبی جان گیا کہ سامنے بیٹھی یہ لڑکی جو بظاہر اس کے سامنے پرانی باتوں کو فراموش کرنے کا دکھاوا کر رہی ہے، وہ در حقیقت آج بھی ماضی کی تلخیوں کو گھونٹ گھونٹ اپنے اندر اتار رہی ہے۔ اسجد افسردہ سا ہو گیا، پھر قدرے سلگ کر بولا، تم کبھی نہیں سدھرو گی۔ مشام اسجد کے بات پر بے حد ساختہ ہنس دی۔ اسی پل وہاں حوریہ آدم کی۔ اسجد، میں نے تم سے شاپنگ پر چلنے کے لیے کہا تھا اور تم سب کچھ بھلائے یہاں باتوں میں مصروف ہو۔ حوریہ تیکھے انداز سے مشام کو دیکھتے ہوئے اسجد سے بولی۔ اوہ، میں تو واقعی بھول گیا۔ وہ سرت سے اٹھا اور مشام سے معذرت کر کے تیار ہونے کے غرض سے اندر چلا گیا۔ جبھی حوریہ نے مشام کو انتہائی کاٹ دار نگاہوں سے دیکھا۔ تمہیں تو شاید عادت ہے دوسروں کی چیزوں کو ہتھیانے کی، لیکن اسجد سے تم دور ہی رہو تو بہتر ہے۔
ورنہ پہلے کی طرح ہواؤں میں اڑنے کی کوشش میں تمہیں کہیں پھر سے زمین کی خاک چاٹنی نہ پڑ جائے۔ الفاظ تھے کہ جلتے انگارے جو دھڑا دھڑ اس پر گر کر اسے خاک کر گئے۔ وہ گنگ سی بیٹھی رہ گئی۔ حوریہ ایک بار پھر اسے ماضی کی دلدل میں دھکیل کر چلی گئی جس سے وہ بمشکل ابھی ابھری تھی۔ مشام، تم بہت خوبصورت ہو، بس اگر تھوڑی سی توجہ تم اپنے اوپر دو تو اور بھی حسین ہو جاؤ گی۔ رامیش اسے بے باک نگاہوں سے دیکھتے ہوئے بولا تھا۔ تو نو عمری مشام، جس کے احساسات و جذبات کسی کچی کومپل کی مانند تھے، رامیش کی باتوں پر قدرے بوکھلا سی گئی۔ امریکہ سے کچھ عرصہ قبل آنے کے بعد نہ جانے کیوں رامیش کی تمام تر توجہ اس کی جانب مبذول ہو گئی تھی۔ حالانکہ کومل کا ساحرانہ حسن کسی کو بھی اپنے بس میں کر سکتا تھا، بیچاری 16 سال کی معصوم بھولی بھالی مشام یہ ہرگز نہیں جانتی تھی کہ رامیش اور کومل اس کے ساتھ کتنا گھناؤنا کھیل کھیل رہے ہیں، محبت میں فریب دینے کا، اس کے نازک جذبات و احساسات کے مذاق اڑانے کا کھیل۔ مشام ہرگز نہیں جانتی تھی کہ کومل بچپن کے اس واقعے کو ابھی تک فراموش نہیں کر سکی۔ جس طرح کومل کے اسکول کے ساتھیوں نے اس کی ہنسی اڑائی تھی، ویسی ہی ہنسی وہ بھی مشام کی اڑانا چاہتی تھی۔ رامیش بھائی، اتنا قیمتی تحفہ میں نہیں لے سکتی۔ کرسٹل کی بنی انتہائی حسین اور نازک گڑیا جس کے اندر قوس قزح کے رنگ نگاہوں کو خیرہ کیے دے رہے تھے، جو بہت قیمتی لیکن بے حد خوبصورت تھی۔ پہلے تو پلیز تم مجھے رامیش بھائی کہنا بند کرو، وہ بدمزہ سا ہو کر بولا، اور اگر تم میرا تحفہ نہیں لینا چاہتی تو ٹھیک ہے، لیکن آئندہ مجھ سے کبھی بات کرنے کی کوشش تک نہیں کرنا۔ وہ دھمکی آمیز لہجے میں بولا تو مشام نے سرد سے رامیش کے ہاتھوں سے وہ گڑیا لی اور بڑی معصومیت سے بولی، میں نے گڑیا لے لی۔ اور پھر رامیش کمال ہوشیاری سے اس کا ہاتھ تھامے اسے سپنوں کی نگری میں لے آیا جو اس کے لیے بالکل نئی اور حسین تھی، اور وہ خود الٹے پاؤں واپس پلٹ گیا۔ وہ بیچاری اس کے دبے پاؤں پلٹنے سے بے خبر سارا دن اس کے خیالوں میں کھوئی رہتی اور رات کو اسی کے سپنوں کی چادر منہ تک تان کر سو جاتی۔ رامیش کے پلٹ جانے کا احساس اسے اس وقت ہوا جب ایک دن راحت بیگم کے ہاتھ وہ گڑیا لگی جو پہلے ہی مشام کے بدلتے انداز و اطوار دیکھ کر پریشان ہو رہی تھیں۔ اسے یہ گڑیا دیکھ کر بری طرح سے ہل گئیں اور انتہائی مشتعل ہو کر انہوں نے مشام سے باز پرس کی۔ امی کو پہلی بار اتنے غصے میں دیکھ کر مشام بری طرح سہم گئی اور ان کے سختی سے استفسار کرنے پر سب کچھ بتاتی چلی گئی۔ راحت بیگم تو ہکا بکا سی بس اپنی معصوم بیٹی کو دیکھتی رہ گئیں، جو زمانے کی چلتر بازیوں سے بھلا کہاں واقف تھی۔ وہ تو اپنی شفاف سادہ نظروں سے ہی اس دنیا کو دیکھتی تھی۔ اس کا ذہن کسی طور پر یہ بات قبول کرنے کو آمادہ نہیں تھا کہ رامیش جیسا خود پسند اور خود غرض لڑکا مشام جیسی لڑکی سے محبت کر سکتا ہے، جو بچپن میں اسے ہمیشہ ڈرائیور کی نواسی کے حوالے سے تانا دیتا رہتا تھا۔ وہ تو راحت بیگم تک کا ادب نہیں کرتا تھا، تو پھر یہ سب کیا تھا؟ وہ بری طرح الجھ گئیں۔ ٹھیک ہے، میں رامیش سے بات کرتی ہوں، اگر وہ تم سے محبت کرتا ہے تو پھر تم سے شادی کر لے، راحت بیگم سپاٹ انداز میں بولیں، جبکہ دوسری طرف مشام پر شادی مرگ کسی کیفیت طاری ہو گئی۔ آپ اپنے حواسوں میں تو ہیں بھلا؟ میں مشام سے شادی کیوں کرنے لگا؟ ایک ڈرائیور کی نواسی اپنی اوقات کو بھلائے میرے خواب دیکھنے لگے تو اس میں میرا کیا قصور ہے؟ رامیش انتہائی بدتمیزی سے بولا۔ راحت بیگم کے تمام خدشات اور وسوسے حقیقت کا پیراہن اوڑھ کر کتار در کتار ان کے سامنے کھڑے تھے۔ ارے رامیش، اس میں ان کا قصور نہیں، انہیں کیا معلوم کہ خود ان کی ہی بیٹی تمہارے آگے پیچھے پھر کر تمہیں متاثر کرنے کی کوشش کرتی تھی۔ کومل ایک زہریلی سی مسکراہٹ چہرے پر سجائے تو مسخرانہ انداز میں بولی تو راحت بیگم جیسے بھپر اٹھیں، رامیش، تم نے میری معصوم بچی کے ساتھ اچھا نہیں کیا، تم اس حد تک گر جاؤ گے مجھے اندازہ نہیں تھا۔ بیٹی کی رسوائی اور دکھ انہیں پاگل کیے دے رہا تھا۔ اس گھر کے لوگوں نے ان کے ساتھ کتنی ہی زیادتیاں کی، انہوں نے اف تک نہیں کی، لیکن اپنی بے قصور بیٹی کو یوں سرے عام تماشا بنائے جانے کی وہ کسی طور برداشت نہیں کر سکیں۔ پھر آن واحد میں سارے گھر کو خبر ہو گئی۔ جس کسی نے بھی سنا اس نے ان دونوں کو ہی برا بھلا کہا۔ صرف واحد اسجد تھا جس نے رامیش کو پاکستان آنے کے بعد بے نقد سنائی تھی، لیکن رامیش ڈھیٹ پر اس کا کوئی اثر نہیں ہوا تھا۔ راحت بیگم نے جب مشام کو تمام بات بتائی تو اسے یقین ہی نہیں آیا کہ رامیش اس کے لیے ایسی باتیں کر سکتا ہے۔ وہ خود ہی رامیش سے بات کرنے کے ارادے سے اس کے کمرے میں چلی آئی، جہاں رامیش ٹی وی پر کوئی انگلش فلم دیکھنے میں محو تھا۔ رامیش، یہ سب کیا ہے جو کچھ میں نے سنا ہے؟ پلیز کہہ دو کہ وہ سب جھوٹ ہے۔ حواس باختہ سی مشام آس و ہراس کی کیفیت میں گھری اسے التجائیہ نگاہوں سے دیکھتے ہوئے بولی، ہاں یہ سچ ہے۔ دھڑ دھڑ کر کمرے کی چھت جیسے اس پر آن گری تھی اور وہ اس کے ملبے تلے دب کر بڑی مشکلوں سے اپنی آواز باہر نکال پائی تھی۔ کیوں رامیش، تم نے ایسا کیوں کیا؟ وہ جیسے نزا کے عالم کی مانی ٹوٹے پھوٹے لہجے میں بولی، تم اپنی اوقات کیسے بھول گئیں مشام ایاز؟ میں تم سے نہیں بلکہ کومل سے محبت کرتا ہوں، اور ہاں
आइंदा मुझसे बेतकल्लुफ़ होने की कोशिश हरगिज़ मत करना। रामेश का इतना खुरदरा और अजनबी रूप देखकर उसका दिल उससे शायद धड़कना ही भूल गया। वो फटी फटी निगाहों से रामेश को देखे गई। बस या कुछ और भी सुनने की तमन्ना है। अकब से कोमल की तमस्खराना आवाज़ उभरी, लेकिन उसे पलटकर कोमल का फातिहाना, उसकी हंसी उड़ाता चेहरा देखने की हिम्मत नहीं हुई। इंतहाई दिक्कतों से वो अपने बेजान जिस्म को तकरीबन घसीटते हुए वहाँ से लाई। इस हादसे के बाद राहत बेगम उसका पहले से भी ज़्यादा ख्याल रखने लगी थी, जैसे वो कोई नाजुक आपगीना हो। लेकिन आपगीना तो टूटकर कब का बिखर चुका था। वो बिल्कुल खामोश और खोई खोई सी रहने लगी थी। रामेश की दी हुई कांच की गुड़िया जब एक दिन यूं ही बेखुदी में देखते हुए उसके हाथ से फिसली तो वो बुरी तरह चौंक उठी। फर्श पर बिखरे गुड़िया के नन्हे मुन्ने कांच के टुकड़ों को देखकर उसे इस टूटी गुड़िया पर अपना गुमान हुआ। टूटने की आवाज़ सुनकर राहत बेगम घबराकर उसके कमरे में आई तो अम्मी को अंदर आता देखकर उसने हड़बड़ाकर नीचे झुकते हुए इन कांचों को समेटना चाहा और इसी कोशिश में वो अपने हाथ लहूलुहान कर बैठी। राहत बेगम तड़प कर उसकी तरफ लपकी और सारे कांच इसके हाथ से झटक कर मेरी बच्ची कहकर उसे सीने से लगा लिया। उस दिन माँ बेटी दोनों बहुत रोईं। रामेश ने कुछ ही अरसे बाद कोमल से इंतहाई धूमधाम से शादी कर ली। मुशाम ने अपनी माँ की खातिर खुद को संभाल लिया। वक्त की चादर धीरे धीरे सरकने लगी। उसने बहुत कोशिशों से रामेश के दिए जख्मों पर टांके लगा दिए थे, लेकिन कभी कभी इन जख्मों पर लगे टांकों पर उसे बेपाया अजियत तकलीफ महसूस होती थी। रामेश से उसे बेतहाशा नफरत हो गई थी और इससे कहीं ज़्यादा कोमल से, जो दरे हकीकत इन सब बातों की जिम्मेदार थी। मुशाम रात सिर्फ चंद कदम के फासले पर खड़ी उस पर तारी होने की कोशिश कर रही थी। अपने हाल की तरफ लौटते हुए मुशाम ने अपनी जानलेवा तन्हाई से बढ़ते इन अंधेरों को देखा और हल्के से मुस्कुराई। हर काली रात के बाद उजाले का बिखरता हुआ सवेरा नूमदार होता है। हर गम की कोख के बाद खुशी के जगमगाता जुगनू भी आता है। लेकिन ना जाने मेरी तकदीर में इस तवील रात के बाद सवेरा है भी या नहीं, या फिर शायद मेरी किस्मत भी इसी अंधेरे की मानित स्याह है। उसने मुजम्मल होकर सोचा। रामेश, अम्मी का रवैया मेरे साथ बहुत रूखा फीका सा हो गया है। ऐसा लगता है जैसे वो मुझसे बहुत नाराज़ है। आज सुबह जब मैंने इन्हें चाय बनाकर दी तो उन्होंने पीने से साफ इनकार कर दिया और फिर थोड़ी देर बाद उन्होंने हुरिया से चाय मंगवाई। कोमल आजर्दगी से बोली तो रामेश चुप का चुप रह गया। अम्मी का कोमल के साथ उखड़ा उखड़ा अंदाज वो भी नोट कर रहा था, लेकिन कसदन खामोश था। आबिदा बेगम को रामेश की औलाद को अपनी गोद में खिलाने का बहुत अरमान था। इस खबर ने इन्हें बहुत रंजीदा और कोमल से कुछ नाला सा कर दिया था। तो मम्मी के रवैये को इतना दिल पर मत लो, इन्हें भी इस बात का धचका पहुंचा है। कुछ दिनों में वो भी नॉर्मल हो जाएंगी। उसकी दिलजोई करते हुए बोला, मुझे इन खोखली तसल्लियों से बहलाने की कोशिश मत करो। इस बात के बाद से कोमल बेइंतहा चिड़चिड़ी और गौसीली हो गई थी। रामेश की बात पर वो चिढ़ने वाले अंदाज में बोली, मगर फिर अगले ही पल वो उसका हाथ थामकर लजाजत से बोली, रामेश, तुम दूसरी शादी तो नहीं करोगे ना? अगर अम्मी ने तुम्हारी दूसरी शादी करना चाही तो मैं मर जाऊंगी। रामेश उसकी बात सुनकर भुंचका रह गया। कोमल, तुम पागल हो गई हो? मैं भला दूसरी शादी क्यों करूंगा? वो हैरत के भंवर से उभरते हुए बोला, ये तुम्हें क्या होता जा रहा है? तुम अच्छी तरह से जानती हो कि मैं तुमसे कितनी मोहब्बत करता हूँ। इसके बावजूद भी तुम मेरे मुतल्लिक इस किस्म के खदशात अपने दिल में पाल रही हो। वो नाराज़गी से बोला, लेकिन रामेश, तुम्हें तो बच्चे बहुत पसंद है ना? कोमल बेबसी से बोली, पगली लड़की, मेरी मोहब्बत को तुमने इतना कमज़ोर समझा है कि बच्चे की खातिर मैं दूसरी शादी कर लूँगा। रामेश अपनी आंखों में प्यार समोते हुए एक जज्बे से बोला तो कोमल की जलती रूह पर कुछ ठंडक सी पड़ गई। मेरे जहन में एक आइडिया आया है, कोमल को सोते हुए बोली। क्या आइडिया आया है? रामेश ने सब सार किया। रामेश, कैसा नहीं हो सकता कि हम किसी यतीम खाने से बच्चा गोद ले लें? वो कुछ हिचकिचाते हुए बोली तो रामेश ने उसे इंतहाई अछेंबे से देखा। कोमल, ये तुम कैसी बातें कर रही हो? क्या तुम नहीं जानती कि पापा और चाचा इस चीज़ के कितने खिलाफ हैं? किसी दूसरे की औलाद जिसके खून तक के बारे में हमें पता ना हो, भला ऐसे बच्चे को हम कैसे गोद ले सकते हैं? और अम्मी, वो तो इस मामले में इतनी हसास है कि आज तक मैं शाम को महज एक ड्राइवर की नवासी होने की वजह से कबूल नहीं किया, जबकि उसके खून और हस्ब नस्ब को भी सब जानते हैं, लेकिन फिर भी वो हमारी हैसियत के बराबर नहीं है। तो ऐसा बच्चा जिसके बैकग्राउंड के बारे में हमें कुछ नहीं मालूम, वो कैसे हमारी औलाद का रुतबा हासिल कर सकता है? रामेश इंतहाई मुतकब्बराना अंदाज में बोलता चला गया। कोमल भी उसके ख्यालात से मुत्तफिक थी, लेकिन वो इस मसले का कोई आसान हल ढूंढ लेना चाहती थी ताकि ताई अम्मी के जहन में रामेश की दूसरी शादी का ख्याल ना आए। वो एक बार फिर सोचों के गुर्दाब में फंस गई।
कोई ना कोई रास्ता तो उसे जरूर निकालना था, जबकि रामेश नहाने के गर्ज से बाथरूम में चला गया। रात का ना जाने कौन सा पहर था जब राहत बेगम के सीने में दर्द की शदीद लहर उठी थी। उन्होंने अपनी तमाम हिम्मतों को मुज्तमा करके अपने पहलू में सोई मशाम को तकरीबन झंझोर डाला। मशाम हड़बड़ाकर सरस से उठ बैठी। अम्मी, क्या हुआ? क्या हो रहा है आपको? दर्द से दोहरी होती राहत बेगम को देखकर मशाम के हवास मुख्तल हो गए। उसने जल्दी से उठकर लाइट खोली और डॉक्टर की दी हुई गोली पानी के साथ राहत बेगम के करीब लाई, जो गहरी गहरी सांसें लेती अपना दायां हाथ सीने पर रखे कुछ कहने की कोशिश कर रही थीं। अम्मी, ये दवा खा लें। उसने राहत बेगम के मुंह में गोली डाली और अभी गिलास होंठों से लगाया ही था कि उन्होंने एक जोरदार हिचकी ली और यकदम साकित हो गई। अम्मी, मशाम बेतहाशा खौफजदा हो गई। अम्मी, क्या हुआ? अम्मी, प्लीज़ मुझसे बात करें। अम्मी, कुछ बोलिए, मुझे बहुत घबराहट हो रही है। अम्मी, उसने वहशत के आलम में तकरीबन इन्हें झंझोर डाला। जवाबन उनकी आंखों की फटी फटी पुतलियाँ बस मशाम को खामोशी से देखे गईं। अम्मी, यकलख्त वो हुज़ियानी अंदाज में चिल्लाई और इंतहाई वहशत के आलम में राहत बेगम के मुर्दा जिस्म को देखती उल्टे पांव दरवाजे से बाहर निकली और फिर सर पे बाहर भागी। अजद भाई जल्दी आइए। अजद भाई प्लीज़। वो हयात विला का सदर दरवाज़ा दीवानों की मानिद मुसलसल पीटे जा रही थी। ना जाने किसने दरवाज़ा खोला था, वो देख नहीं सकी। बस तीर की तेज़ी से भागती हुई अंदर आई और ज़ोर ज़ोर से अजद भाई को आवाज़ें देने लगी। आन वाहिद में उसकी बेहंगम चीखों से सारा घर अपने कमरों से बाहर निकल आया। अजद भाई स्लीपिंग गाउन में परेशान व हवास बाख्ता सा अजद को देख वो उसकी जानिब दौड़ी और उसके फौलादी वजूद से लिपटकर बुरी तरह रोने लगी। अजद भाई, अम्मी, वो फ़कत इतना ही कह सकी। तभी अजद के जहन में झमाका हुआ। उसने सरस से मशाम को खुद से अलग किया और भागता हुआ अनेक्सी पहुंचा। उसके पीछे पीछे सारा घर भी वहां आ गया। राहत बेगम की रूह कब्ज़ अंसरी से प्रवास कर गई थी। इंतहाई दुख और रंज के आलम में अजद ने इनकी साकित आंखों पर हाथ रखकर इन्हें बंद किया तो बिखरी बिखरी सी मुशाम तड़प कर आगे आई। नहीं अम्मी, मुझे छोड़कर नहीं जा सकती। अम्मी, उसकी दिलदोज़ चीखों से हयात वला के दरो दीवार लरज उठे। मशाम का वाहिद सहारा भी आज मनोमट्टी तले हमेशा के लिए अब्दी नींद सो गया था। दुनिया वालों को दिखाने के लिए हयात विला के मकीनों ने राहत बेगम को बहुत इज्जत और तौकीर के साथ दफनाया था। मशाम सोइम तक वहीं रही। इस तमाम वक्त में उसकी आंखें एक पल के लिए भी खुश्क नहीं हुईं। आंसुओं का एक समंदर था जो उसके अंदर से उमड़ रहा था। सोइम के बाद जब सब मेहमान अपने अपने घरों को सुधार गए तो वो भी अपनी अनेक्सी में आई। कमरे की लाइट जलाई। लम्हा भर में उसके इर्द गिर्द नाचता वहशतनाक अंधेरा रोशनी के आते ही अपनी मौत आप मर गया। मशाम ने आंखें सिकेड़ कर देखा तो अजद को सामने पाकर एक बार फिर वो अपना जब्त खोने लगी। यहाँ अंधेरे में क्यों बैठी हो? वो नरमी से बोलता हुआ अंदर चला आया। अंधेरे ही तो मेरे दोस्त हैं, मेरे गम गुसार, मेरे हमदर्द। मैं भला इनसे कैसे दूर रह सकती हूँ? मशाम यासियत व आज़ादगी से बोली तो अजद कुछ पल के लिए ऐसे खामोशी से देखता रह गया। कितनी बहादुर और बाहिम्मत लड़की थी। जिंदगी के दिए हर जख्म को उसने बड़ी खंदा पेशानी से झेला था, मगर इस बार जिंदगी के इस वार को वो सह नहीं पा रही थी। जानती हो मशाम, मैं अपनी पूरी ज़िंदगी में सिर्फ एक इंसान से मुतासिर हुआ हूँ और वो इंसान तुम हो। अजद आहिस्तगी से बोला, जबकि मशाम उसे हैरत से देखती रही। मुझसे मुतासिर? वो इंतहाई अछेंबे से बोली। फिर अगले ही पल तल्खी से हंसकर बोली, मुझ में भला ऐसी कौन सी बात है जिससे आप मुतासिर हो गए? मशाम, जब मैंने अपने वालिदैन को खोया था तो मैं भी तुम्हारी तरह टूट कर बिखर गया था। मैं अपने वालिदैन का बहुत लाडला था। दोनों ने मुझे दुनिया भर की आसाइशें दी, मुझ पर बेदरेग अपना प्यार लौटाया था। अब जब वो इस दुनिया में नहीं रहे तो मुझे अपनी ज़िंदगी बिल्कुल बेमैनी सी लगने लगी। अजद बोलते बोलते चंद सानिये के लिए रुका, फिर दोबारा गोया हुआ। इस हादसे के बाद ऐन मुमकिन था कि मैं अपने आप को समेट नहीं पाता, मेरी शख्सियत बिल्कुल मस्क होकर रह जाती। लेकिन जब मैंने तुम्हारी तरफ देखा तो ख़ुद को तुम्हारी जगह रख कर सोचा तो तुम्हारे दुख के सामने मुझे अपना दुख बहुत छोटा लगा। तुम्हें तो ना बाप की पुरशफ़क़त छाँव नसीब हुई, ना अपनों का प्यार मिला। फिर भी कितनी बहादुरी से तुमने ये सब बर्दाश्त किया। फिर मैंने अपने आप को संभाला और एक कामयाब इंसान बनने की कोशिश की, और इस कोशिश में मुझे काफ़ी हद तक कामयाबी भी मिली। वो मध्यम लहजे में बोलता चला गया और मशाम हैरत से साकित बैठी उसे देखे गई। बज़ाहिर फौलाद नज़र आने वाला अजद अंदर से कितना हसास था।
उसे पहले कभी अंदाज़ा नहीं हुआ। मैं तुम्हें टूटता हुआ नहीं देख सकता मशाम, तुम्हें अपने आप को संभालना है, ज़िंदगी की आंखों में आंखें डालकर उसका मुकाबला करना है। मैं तुम्हें ज़िंदगी से कभी हारते नहीं देख सकता। मशाम, तुम ऐसा करोगी ना? असजद आस भरे लहजे में उससे इस्तफसार कर रहा था, जबकि बेसाख्ता मशाम सर अस्बात में हिलाती बैठी तो असजद बेतहाशा खुश हो गया। ये हुई ना बात, वो मुस्कुराकर बोला। फिर कुछ याद आने पर मजीद गोया हुआ। मशाम, मेरी छुट्टियां ख़त्म हो रही हैं, मैं परसों अमेरिका जा रहा हूँ, लेकिन 11 महीने बाद मैं हमेशा के लिए पाकिस्तान आ जाऊँगा, क्योंकि कंपनी से मेरा कॉन्ट्रैक्ट ख़त्म हो जाएगा। मशाम ये सुनकर इस तमाम वक्त में पहली बार खुश हुई। ये तो बहुत खुशी की बात है असजद भाई, आप वहाँ बिल्कुल तन्हा ज़िंदगी गुजार रहे हैं, यहाँ सबके साथ रहेंगे तो बहुत अच्छा होगा। मशाम खलूस से बोली और फिर असजद थोड़ी बहुत यहाँ वहाँ की बातें करने के बाद उसे खिड़कियाँ दरवाजे अच्छी तरह बंद करने की हदायत करके वहाँ से चला आया। वो हयात विला में जो ही दाखिल हुआ, लाउंज में सबको अपना मुंतज़िर पाया, जबकि एक कोने में खड़ी गुस्से और तय से आग बगोला होती हुरिया पर असजद की नज़र पड़ी तो उसे कुछ याद आया। जब वो मशाम से मिलने अनेक्सी जा रहा था तो हुरिया ने उसे वहाँ जाने से रोका था, लेकिन असजद इसकी बात को अनसुनी करके चला गया था। असजद बेटा, तुम एक शरीफ और समझदार लड़के हो, ये बात हम सब जानते हैं, मगर मशाम को तो इधर उधर मुंह मारने की आदत है, तुम उससे ज़रा मोहतात रहो तो अच्छा है। आबदा बेगम की इतनी घटिया बात पर उसका दिमाग जैसे घूम कर रह गया। ये आप किस किस्म के अल्फाज इस बाहया, शरीफ और बाकिरदार लड़की के लिए इस्तेमाल कर रही हैं? मशाम ऐसी नहीं है, अलबत्ता आपके बेटे को दूसरों को तमाशा बनाने की आदत है। वो अपना इश्तियाल बमुश्किल जब्त करके बोला। देखा था यम्मी, असजद किस तरह इस चुड़ैल की तरफ दारी कर रहा है। हुरिया की तफसीली आवाज़ असजद को इंतहाई तैश दिलाई। तमीज़ से बात करो हुरिया, वो चीख कर बोला। तुम दोनों ज़रा खामोश रहो। कोमल, ज़रा मशाम को यहाँ बुला कर लाओ। इतनी देर से खामोश बैठे इजाज़ हयात गोया हुए। लेकिन मामू, आप मशाम को यहाँ क्यों बुला रहे हैं? असजद हैरत से गोया हुए। ये सारा फसाद इसी की वजह से तो खड़ा हुआ है, फ़ाइका बेगम तनफुर से बोली। थोड़ी ही देर में मशाम कोमल के पीछे पीछे हवास बाख्ता सी चली आई। बताओ मशाम, तुम्हारे और असजद के दरमियान ऐसी कौन सी खिचड़ी पक रही है जिसकी वजह से तुम दौड़ दौड़ कर असजद के पास आती हो और वो भागा भागा तुम्हारे आस्ताने पर जाता है? हुरिया के मुंह से निकलते ये तेजाबी जुमले असजद और मशाम को एक ही पल में राख कर गए। मशाम ने बेसाख्ता अपने मुंह पर सख्ती से अपना हाथ जमाया, वगरना इतने घटिया इल्ज़ाम पर वो चीखी उठती, जबकि असजद के दिमाग की नसें फटने को तैयार थीं। वो कुछ तो देर तो यूं ही खड़ा रहा, फिर वो आहिस्तगी से चलता हुआ हुरिया के मुकाबिल आन खड़ा हुआ और बज़ाहिर पुरसुकून लहजे में बोला, जबकि जिस्म के अंदर खून के बजाय इस वक्त अंगारे दौड़ रहे थे। मशाम सिर्फ मेरी कज़न और दोस्त थी, इसके अलावा और कुछ नहीं। मुझे इस बात का हमेशा अफसोस रहेगा कि मेरे वालिदैन ने ला इल्मी में ही इतनी सतही और घटिया ख्यालात की लड़की के साथ मेरे मुस्तकबिल का रिश्ता जोड़ा। फिर वो पलटकर सबसे मुखातिब होकर खींचे खींचे लहजे में बोला, मैं आप लोगों को ये बता देना चाहता हूँ कि अब मैं सिर्फ मशाम से शादी करूँगा। मशाम ही मेरी बीवी बनेगी। आप लोगों को जो करना है वो कर लें, मुझे किसी की परवाह नहीं। इंतहाई दबंग लहजे में वो वहाँ मौजूद तमाम नफूस पर बिजली गिराता बड़े इत्मीनान से अपने कमरे की जानिब बढ़ गया, जबकि मशाम मफलूज होते जहन के साथ वहाँ से भागी। एयरपोर्ट से जाने से पहले असजद मशाम से मिलने आया तो काफ़ी देर तलक दोनों के दरमियान खामोशी हाथ बांधे खड़ी रही। असजद भाई, उस रात आपको इतनी बड़ी बात नहीं कहनी चाहिए थी। बिलाखिर मशाम ही ने बोलने में पहल की। मशाम, उस रात मैंने जो कुछ कहा वो सिर्फ और सिर्फ लफाजी नहीं थी। मैं सच सच तुमसे शादी करूँगा। असजद तकीन आमेज़ लहजे में बोला तो एक बार फिर मशाम शशदर रह गई। असजद भाई, प्लीज़ ये बात दोबारा मत कहिएगा, मशाम बेबसी से बोली तो असजद बुझ सा गया। क्यों मशाम, तुम क्यों मुझसे शादी नहीं करना चाहती? क्या मैं तुम्हारे काबिल नहीं हूँ? वो तड़प कर बोला तो मशाम भी सरद से बोली, नहीं असजद भाई, आप मेरे नहीं बल्कि मैं आपके काबिल नहीं हूँ। कुछ कहते कहते असजद ने रिस्ट वॉच पर निगाह डाली। फ़्लाइट का वक्त निकला जा रहा था। बहरहाल मैं तुमसे इस मौजू पर अगली बार आकर तफसील से बात करूँगा। वो जल्दी से उठते हुए बोला, फिर जाते जाते उसे मुड़कर ज़रा का ज़रा देखा। ये सच है मशाम कि उस रात से पहले मेरे जहन में कभी तुम्हारे साथ शादी करने का ख्याल नहीं आया था, क्योंकि मैं हुरिया से इंगेज था। लेकिन अब मैं तुमसे ये वादा करता हूँ कि ज़िंदगी की हर शाहरा, हर मोड़ पर मैं तुम्हारा साथ दूंगा। ये कहकर वो तेज़ी से निकलता चला गया, जबकि मशाम ने एक इस्तराब सा महसूस करके अपनी आंखें मींच लीं। ख्वाब देखकर तोड़ना कितना जांगसल होता है और मशाम इस अमल से एक बार गुजर चुकी थी।
इस वक्त तो माँ की पुरहिद्दत और शफीक बाहों ने उसे बिखरने से बचा लिया था, मगर इस बार तो इसके पास ऐसा कोई कंधा भी नहीं था जिस पर सर रखकर वो रो सकती। लिहाजा उसने इस बार अज़ियत के दिखाए ख्वाबों को देखने की हरगिज़ कोशिश नहीं की। अपनी आंखों और दिल को बिल्कुल बेहिस और पत्थर बना लिया। इन्हीं दिनों जब वो अपनी तन्हाई और अकेलेपन से लड़ रही थी, उसका रिजल्ट आ गया। वो फर्स्ट डिवीजन में पास हुई थी। इस मौका पर राहत बेगम को याद करके उसने कितने ही आंसू बहा डाले थे। तन्हाई से तंग आकर उसने जॉब करने का सोचा। वो दूसरे दिन कॉलेज गई और मार्कशीट ले आई। हर एतवार वो ज़रूरत है का इश्तिहार बगौर पढ़ती। अखबार वाले को सिर्फ एतवार का अखबार डालने का वो पहले ही कह चुकी थी। एक दिन वो कुछ स्कूलों में दरख्वास्त देने चली गई। शुमाई किस्मत उसका इजाज़ साहब से वापसी पर सामना हो गया। कहाँ से आ रही हो? उन्होंने इंतहाई कड़े तेवरों से इस्तफसार किया। स्कूल में जॉब के सिलसिले में दरख्वास्त देकर आ रही हूँ, वो खासे निडर अंदाज में बोली। तो इजाज़ साहब बुरी तरह आग बगोला हो गए। किसकी इजाज़त से तुम जॉब करने निकली हो? तुम्हारी माँ मर गई है तो इसका मतलब ये हरगिज़ नहीं कि तुम्हें हर तरह की आज़ादी हासिल हो गई है। जहाँ जी चाहा मुँह उठाकर चल दी। खबरदार जो आज के बाद घर से एक कदम भी बाहर निकाला, वरना मैं तुम्हारी टांगें तोड़ दूंगा। वो इतनी ज़ोर से धाड़े कि मशाम का दिल बुरी तरह सहम कर रह गया। बेसाख्ता आंखों में आंसू की तार दर की तार चले आए। वह तकरीबन भागती हुई एनेक्सी में पहुंची और बिस्तर पर गिरकर फूट फूट कर रोने लगी और फिर रोते रोते ना जाने कब नींद की वादियों में उतर गई। जब आंख खुली तो खिड़की से उतरती शाम की सांवली परछाइयों को देखकर उसे ख्याल आया कि दोपहर से उसने कुछ नहीं खाया। एकदम भूख का एहसास शदीद हो गया तो वो अपने मुसम्मल जिस्म को ज़बरदस्ती बाथरूम में ले गई। फ्रेश होने के बाद किचन में आकर चूल्हे पर चाय का पानी चढ़ाया और फ्रिज से आटा निकाल कर अपने लिए पराठा बनाने लगी। पेट पूजा से फारिग हुई तो दोपहर में रोनुमा होने वाला वाक़या उसके जहन के पर्दे में पूरी आबोताब के साथ आधम का। एक अजियत की लहर महसूस करके उसने दांतों तले अपना निचला लब दबाया। अभी वो कुछ और भी सोचना चाहती थी कि अचानक दरवाज़ा नॉक होने पर वो बुरी तरह चौंकी। दरवाज़ा खोला तो सामने आबदा बेगम और इजाज़ हयात को देखकर उसे करंट सा लगा। अंदर ही कहीं अजब तरह के वसवसे खौफ और किसी अनहोनी के होने का एहसास बारिश के बाद की खुम्बियों की तरह फ़ौरन उग आया। उसने बिना कुछ बोले इन्हें अंदर आने का रास्ता दिया और फिर खामोशी से इनके मुकाबिल आकर बैठ गई। देखो मशाम, तुम मेरे मरहूम भाई की बेटी हो, इस लिहाज से अब तुम हमारी जिम्मेदारी हो। अब चूंकि तुम्हारी माँ भी इस दुनिया में नहीं रही, लिहाजा अब तुम्हारी आइंदा की ज़िंदगी के लिए हमें ही फैसला करना है कि तुम्हारे लिए क्या ठीक होगा और क्या गलत। इजाज़ हयात तमहीद बांधते हुए बोले। इन्हें आज अपनी जिम्मेदारी और अपने मरहूम भाई की बेटी का कैसे ख्याल आ गया? मशाम ने इंतहाई उलझ कर सोचा। वो इस तमहीद का मफहूम कतन नहीं समझी, अलबत्ता दिल में ख़तरे की घंटियाँ मुसलसल बजे जा रही थीं। लड़कियों की शादी जितनी जल्दी हो जाए उतना ही अच्छा होता है, और वैसे भी तुम्हारी शादी की तो उम्र भी हो गई है, बल्कि मेरी बेटी तो तुम्हारी उम्र में 2 बच्चों की माँ भी बन गई थी। बहरहाल अब तुम्हारी शादी में मज़ीद ताख़ीर नहीं होनी चाहिए। आबदा बेगम बड़ी रौनक से बोली तो मशाम के अंदर बाहर सन्नाटा सा छा गया। अब कौन सी नई अफदाद मुझ पर टूटने वाली है, मशाम ने घबरा कर सोचा। तुम हमारे घर की बच्ची हो, लिहाजा हम चाहते हैं कि तुम्हारी शादी इसी घर के लड़के से हो। आज इन लोगों के मुंह से इतने सारे इंकशाफात सुनकर वो मुतहिर सी बैठी थी। हमारी जिम्मेदारी हमारे घर की बच्ची, इस घर के लड़के से शादी, सब कुछ उसके दिमाग में गुडमुड सा होने लगा। क्या ये लोग मेरी शादी अज़ियत के साथ करने पर राज़ी हैं? एक खुशकुन ख्याल की लहर उसके दिल के साहिल से टकराई थी। लिहाजा हम सब का फैसला ये है कि वो ज़रा रुकी। मशाम का दिल ज़ोर ज़ोर से धड़कने लगा कि तुम्हारी शादी रामिश से कर दी जाए। क्या? आबदा बेगम के मुंह से निकले अल्फाज इतने ज़ोर आवर थे कि एक पल में ही उसके सर पर सातों आसमां गिर गए। ये आप क्या कह रही हैं ताई अम्मी? रामिश तो पहले ही शादीशुदा है, फिर भला मेरी उससे शादी कैसे हो सकती है? वो रूहानसी होकर तकरीबन हकलाते हुए बोली। ये किस किताब में लिखा है कि शादीशुदा मर्द दोबारा शादी नहीं कर सकता? आबदा बेगम नखवत से बोली। फिर मजीद बोली, तुम्हारी माँ के 40वें के बाद हम तुम्हारा निकाह रामिश से पढ़वा देंगे। ये कहकर वो बड़ी रौनक से उठ खड़ी हुई। तो मशाम मछली की माने तड़प कर रह गई। नहीं ताई अम्मी, खुदा के लिए मुझ पर इतना बड़ा जुल्म मत कीजिए। मैं रामिश से शादी नहीं कर सकती। अगर आप चाहें तो मेरी शादी किसी अंधे लंगड़े से कर दें, मगर रामिश। उसकी रूह बिलबिला कर रह गई। वो सरापा एहतजाज बनी आंसू बहाते हुए लजाजत से बोली। मशाम, तुम्हारी इतनी हिम्मत कि मेरे हीरे जैसे बेटे के ठुकराने की जुर्रत कर रही हो? तुम अपनी औकात भूल रही हो।
तुम्हारी हैसियत को नज़रअंदाज करके हमने तुम्हारी रामेश के साथ शादी करने का फैसला करके तुम पर एहसान किया है, और तुम हमारे ही टुकड़ों पर पलकर हमें ही अपने तेवर दिखा रही हो। आबदा बेगम उसकी ज़ात के बखिए उधेड़ते हुए बोली, हम तुम्हारी मर्जी पूछने नहीं बल्कि तुम्हें बताने आए हैं कि बहुत जल्द तुम्हारा निकाह रामेश के साथ होने वाला है। इस बात के लिए खुद को तैयार कर लो। इंतहाई तहकमाना लहजे में बोलकर वो इजाज़ साहब की हमरा चली गई और वो शिद्दत गम से ज़मीन पर बैठती चली गई। कोमल, तुम्हें पता है ताई अम्मी मेरी शादी रामेश से करना चाहती हैं। मशाम ने अपने तई कोमल पर धमाका किया, लेकिन कोमल को हनूज इत्मीनान से नाखूनों से नेल पॉलिश लगाते देखकर वो तहीरो इस्तजाब के समंदर में गोताज़ुन हो गई। शायद तुमने सुना नहीं जो अभी मैंने तुमसे कहा है। मशाम अपनी हैरत पर बमुश्किल काबू पाकर बोली, मैं जानती हूँ। वो इंतहाई सुकून से बोली तो मशाम को जैसे 1000 वॉट का करंट लगा। तुम जानती हो और फिर भी इतने सुकून से बैठी हो? क्या तुम्हें इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि वो लोग तुम्हारे शौहर की शादी मुझसे यानी मशाम हयात से करना चाहते हैं, जिससे तुम नफ़रत करती हो? मशाम नॉन स्टॉप बोले चली गई तो कोमल नेल पॉलिश का ढक्कन बंद करके उसके उड़े उड़े चेहरे को देखकर दिलकशी से मुस्कुराई। तुमने बिल्कुल ठीक कहा मशाम, मैं तुमसे वाकई नफ़रत करती हूँ। भला मैं अपनी वो चीज़ किसी को कैसे दे दूँ जिससे मुझे मोहब्बत हो? और तुम तो मेरी सौकन हो, तुम्हें तो मैं एक आँख नहीं भा सकती। तुम्हें अपनी आंखों के सामने कैसे बर्दाश्त करूँगी कि तुम रामेश की बीवी बनकर मेरे सामने फिरो? तो फिर ये सब ड्रामा क्यों? ये शादी, यह हंगामा आराई आखिर क्यों? दरअसल ये सब कुछ मुझे अपनी गोद भरने के लिए करना पड़ रहा है। मुझे रामेश के वारिस की ज़रूरत है जो कि मैं इसे दे नहीं सकती। को जाके रामेश जो कि मेरा प्यार, मेरा जुनून, मेरी ज़िंदगी है। कोमल उसकी आंखों के सामने नेल पॉलिश की बोतल लहराते हुए बोली तो मशाम ने इंतहाई उलझकर उसे देखा। लेकिन वो क्या है कि मजबूरी में तो कभी कभी कड़वी गोली निगलना ही पड़ जाती है। कोमल ये कहकर पुर इसरार अंदाज में मुस्कुराई, जबकि मशाम लम्हे के 1000वें हिस्से में इस मजबूरी को समझ गई। सारी गुत्थियां पल भर में ही सुलझ गईं। ओह, मशाम जैसे दर्द और रंज की अथाह गहराइयों में उतरती चली गई। मैं सोच भी नहीं सकती कि तुम दोनों अपनी खुद गर्जी के हाथों इस हद तक गिर जाओगे कि इंसान तक कहलाने के लायक नहीं रहोगे। वो नफरत से बोली, शट अप मशाम। कोमल चिल्लाकर बोली, चिल्लाओ मत कोमल हयात। मशाम भी इसी के अंदाज में बोली, तुम ये बात मेरी अच्छी तरह सुन लो कि हर बार तुम्हारी जीत नहीं होगी। तुम्हें भी एक ना एक दिन हार का घूंट पीना ही पड़ेगा। मशाम इस बार पुरसुकून होकर बोली, जबकि दूसरी तरफ कोमल पागल हो गई। मैं कभी नहीं हार सकती, और ख़ासकर तुम्हारे सामने तो कभी नहीं। कोमल तुनक कर बोली तो मशाम वापस जाने को पलटी, लेकिन अचानक कुछ याद आने पर वो दोबारा मुड़ी। बता देना अपने रामेश को कि मैं उससे शादी करने से एक बार तो क्या 100 बार इनकार करती हूँ। ये कहकर वो कोमल को देखते हुए दरवाजे को धकेल कर चली गई। कोमल की ज़बानी में जब मशाम का इनकार रामेश ने सुना तो उसकी भी हालत कुछ कोमल से मुख्तलिफ नहीं थी। समझती क्या है वो खुद को? तुम देखना कोमल, मैं इसका ये गरूर किस तरह मट्टी में मिलाता हूँ। वो मुठियाँ खोलते बंद करते बमुश्किल अपने गुस्से पर काबू पाकर बोला, लेकिन रामेश वो तो निकाह से साफ इनकारी है, हम कैसे उसके साथ ज़बरदस्ती कर सकते हैं? कोमल परेशान होकर बोली, तुम उसकी फिक्र मत करो, मैं भी देखता हूँ कि वह कैसे मुझसे शादी करने से इनकार करती है। रामेश एक जहरीली मुस्कुराहट होंठों पर सजाते हुए बोला तो कोमल एक बार फिर बेचैनी और बेकरारी के ऑक्टोपस में जकड़ने लगी। रामेश, तुम मुझसे एक बार फिर वादा करो कि मशाम से तुम सिर्फ अपना मकसद पूरा करोगे। तुम उसे बीवी नहीं बल्कि सिर्फ हमारी खुशियों के हसूल का एक जरिया समझोगे, इससे ज़्यादा और कुछ नहीं। कोमल मुस्तरिब होकर बोली तो रामेश ने उसे अपनी बाहों में भर लिया। कोमल जान, तुम क्यों बेकार के वसवसे खदशात को अपने दिल में जगह देती हो? मैं तुम्हारी कसम खाकर कहता हूँ कि मुझे मशाम में कोई दिलचस्पी नहीं है। मैं तो बस अम्मी और तुम्हारी खातिर मशाम के नाम का तोक अपने गले में डाल रहा हूँ। वो उसे फिर भरपूर तसल्ली देते हुए बोला तो कोमल ने मुतमईन होकर आंखें मूंद लीं। वो ये बात अच्छी तरह से जानती थी कि उसके बांझ होने की खबर के बाद ताई अम्मी रामेश की शादी के लिए ज़रूर पर तोलेंगी, क्योंकि रामेश इनका इकलौता बेटा है। कोमल को रामेश पर तो भरोसा था, लेकिन हालात पर नहीं, और हालात यही बता रहे थे कि ताई अम्मी रामेश की दूसरी शादी के बारे में संजीदगी से सोच रही हैं, जबकि उसे किसी कीमत पर रामेश की दूसरी शादी मंजूर नहीं थी। फिर उसके जहन में एक आइडिया आया कि अगर रामेश किसी लड़की को अपनी बीवी कबूल किए बगैर ही ताई अम्मी की ख्वाहिश पूरी कर दे तो सब कुछ ठीक हो सकता है। वो फिर से मुसरत और इंबसात से लबरेज ज़िंदगी गुजार सकती है। और फिर उसके जहन में यकदम मशाम का ख्याल आया, जिसे रामेश कभी भी अपने दिल में बीवी का दर्जा नहीं दे सकता था। और फिर ऐसी सूरत में जब मशाम रामेश की औलाद को जन्म देगी तो वो बच्चा सिर्फ कोमल और रामेश की औलाद कहलाएगा, और फिर बाद में मशाम के नाम का
निशाना दोनों अपनी ज़िंदगी से हमेशा के लिए निकाल फेंकेंगे। ये तजवीज़ उसने ताई अम्मी, रामिश और अपनी अम्मी के सामने रखी तो ताई अम्मी और रामिश झट से मान गए, मगर फ़ाइका बेगम कुछ मुतबज़्ज़ब सी हुई। मेरे ख्याल में कोमल, ये मशाम के साथ बहुत बड़ी नाइंसाफ़ी होगी। एक माँ से उसकी औलाद छीन लेना बहुत बड़ा गुनाह है बेटी, ये ठीक नहीं होगा। ना जाने क्यों आज पहली बार इनके दिल में खौफ खुदा जागा था, सो अपनी ज़िद्दी बेटी के इस अमल से बाज रखना चाहा। उफ़ो अम्मी, ये आप क्या दकियानुसी बातें लेकर बैठ गई, और प्लीज़ आप अगर मेरा साथ नहीं देना चाहती तो कम अज़ कम खामोशी रहे। कोमल काफ़ी बदतमीज़ी से बोली थी, जिस पर फ़ाइका बेगम गुस्से से वहाँ से उठाई थी। आज रात राहत बेगम का 40वां था। उस दिन के बाद से हयात विला की तरफ से बिल्कुल खामोशी थी, और यही खामोशी मशाम को अंदर ही अंदर दहला रही थी। उसने मुतअद्दिद बार यहाँ से भाग जाने का सोचा, लेकिन फिर अखबारात में आए दिन घर से भाग जाने वाली लड़कियों के साथ अंधोनाक और लर्जा खेज़ वाक़ियात को याद करके उसकी हिम्मतें पस्त हो जाती, और वैसे भी वो अंदर से कुछ बुज़दिल और डरपोक सी थी। उसने 2 मरतबा असजद के दिए हुए नंबर पर राब्ता करने की कोशिश की, लेकिन वहाँ से भी कोई जवाब नहीं आया। बस इंगेज की टोन सुनाई देती। वो एक बेबस पंछी की मानित पिंजरे में फड़फड़ा रही थी। दिन का चैन, रातों की नींदें उड़ी हुई थीं। पहले ही ज़िंदगी उसके लिए आसान कब थी, पर अब तो लगता था जैसे वो किसी जिंदान में कैद होकर रह गई, और जहाँ ना रोशनी का कोई रास्ता है, ना हवा का कोई गुजर। सुबह का सूरज तलु हुआ। रोशनी ने अपनी चादर का पल्लू आसमान पर फैलाया, और रात के सितारे और चांद रोशनी की इस चादर में मुँह लपेट कर सो गए। लेकिन आज का चमकता सूरज मशाम की ज़िंदगी में पिछली रात से भी स्याह और खौफनाक अंधेरे की मानिद हो गया। आज सूरज ने अपने इस उजाले में से मशाम के लिए कोई हिस्सा नहीं रखा था। पिछली रात की स्याही का कुछ हिस्सा जाते जाते उसके वजूद से लिपट गया था। अली सबा इजाज़ और आफ्ताब हयात काजी साहब और 2 गवाहों को लिए चले आए। साथ में रामिश तायम्मी भी सुर्ख जोड़ा और कुछ जेवरात लिए हाजिर हुई। वो तो बस फटी फटी निगाहों से इन्हें देखती चली गई। ये सब क्या है? उसके हलक से बामुश्किल ये अल्फाज खुरखराहट की सूरत में बरामद हुए। ताई अम्मी, मैंने पहले भी आपसे कहा था कि मुझे रामिश से शादी नहीं करनी। वो बामुश्किल अटक अटक कर बोली। देखो मशाम, या तो तुम्हें अभी और इसी वक्त रामिश से निकाह करना होगा, या फिर इस घर से जाना होगा। आबदा बेगम 2 टोक अंदाज में बोली। ठीक है, मैं अभी और इसी वक्त ये घर छोड़कर जा रही हूँ। मशाम लम्हे में फैसला करते हुए बोली। जैसे तुम्हारी मर्जी, मगर तुम्हें यहाँ एक चीज़ छोड़कर जानी होगी। आबदा बेगम तनक कर बोली। मेरे पास ऐसी कौन सी चीज़ है जिसे मैं यहाँ छोड़कर जाऊँगी? वो इंतहाई अचंभे से आबदा बेगम को देखकर गोया हुई, और उसके जवाब में आबदा बेगम ने जो कुछ कहा उसे सुनकर मशाम को ऐसा लगा जैसे इन्होंने गरम गरम तार खोल के उसकी समात में उड़ेला हो, और जिससे उसकी समातें झुलस कर रह गई हों। तुम्हें अपनी वल्दियत यहीं छोड़कर जाना होगा। हम लोगों से कह देंगे कि तुम अयाज की बेटी नहीं बल्कि राहत की। बस कने ताई अम्मी। दर्द की शिद्दत से वो बिलबिलाकर चीख पड़ी। खुदा के वास्ते मेरी मरी हुई फरिश्ता सिफ्त माँ पर इतनी बड़ी तहमत मत लगाएं कि आसमान फट जाए। वो गुस्से और रंज से कांपती हुई आवाज़ में बोली। फिर थोड़ी ही देर बाद उसने अपने आप को ये कहते हुए सुना कि आप लोग जैसा चाहते हैं वैसा ही होगा। और फिर कुछ ही देर में वो मशाम अयाज से मशाम रामिश बनकर हयात विला में आ गई। मशाम को रामिश के कमरे में पहुंचाने के बजाय गेस्ट रूम में ले जाया गया, क्योंकि कोमल ये कतन बर्दाश्त नहीं कर सकती थी कि उसके और रामिश के कमरे में मशाम कदम भी रखे। मुंजमिद एहसासात और पथराए जिस्म के साथ मशाम बेहिस्सो हरकत बेड पर बैठी थी जब रामिश ने कमरे में कदम रंजा फरमाया। अभी तक उसके कानों में कोमल की सिसकियां गूंज रही थीं। मशाम की तरह कोमल के लिए भी ये रात एक खून आशाम बला बनकर आई थी। दोनों ही कांटों के बिस्तर पर रात के पिघलने का इंतजार कर रही थी। शायद ये एक रात सदियों पर मुहित हो गई। बेकरारी कोमल बिस्तर से उठकर पूरे कमरे में जले पाँव की बिल्ली की मानिद चकफेरियां लगा रही थी। सुबह की पो फूटते ही कोमल सरद से कमरे से बाहर निकल आई और गेस्ट रूम के दरवाजे पर निगाहें चिपकाकर बैठ गई। एक एक लम्हा जैसे सदी बनकर गुजर रहा था। तकरीबन 1 घंटे के बाद गेस्ट रूम का दरवाज़ा खुला और रामिश का चेहरा नुमदार हुआ तो वो तीर की तेज़ी से भागती हुई रामिश के सीने से जाकर लग गई। रामिश, मैं तुम्हारे बगैर एक पल भी नहीं जी सकती। मैं तुम्हें किसी और का होता नहीं देख सकती, वो सारों की तार रोते हुए बोली। तो रामिश ने उसके सर को नरमी से थपथपाया। मैं सिर्फ तुम्हारा हूँ कोमल, सिर्फ तुम्हारा। वो भी इंतहाई मोहब्बत से बोला तो कोमल उसके सीने से सर निकाल कर बोली, बस रामिश, अब तुम मशाम के कमरे में नहीं जाओगे। कल रात मैंने अपनी पूरी ज़िंदगी का हौसला आजमाया है। अब मेरे अंदर ज़रा बराबर भी हौसला नहीं कि मैं तुम्हें दोबारा मशाम के कमरे में जाता देखूं। जबकि रामिश ने कोमल की बात पर इस बात में सर हिला दिया।
میں تم سے یہ وعدہ کرتا ہوں کہ زندگی کی ہر شاہراہ پر، ہر موڑ پر میں تمہارا ساتھ دوں گا۔ اسجد کی سرگوشی کہیں قریب سے ابھری تھی۔ زندہ لاش بنی مشام یکدم چونکی۔ اسجد تم کہاں ہو؟ تم کیوں نہیں میری مدد کو آئے؟ آؤ اسجد آؤ، اور تم بھی آ کر یہ تماشا دیکھ لو۔ اسجد، آج وہ بہادر باہمت لڑکی خاک ہو گئی، اس کی روح چھلنی ہو گئی، اس کی نسوانیت پندار، اس کا غرور، سب کچھ ختم ہو گیا، سب کچھ۔ خود سے کہہ کر وہ پھوٹ پھوٹ کر رو دی، اور پھر قدرت نے اس کی کوکھ میں اپنی وہ انمول قیمتی نعمت ڈال دی جس سے کومل کو محروم رکھا تھا۔ سارے گھر والے خصوصاً کومل اس کا بہت خیال رکھ رہی تھی، جبکہ مشام کی ذہنی اور دماغی حالت ابتر سے ابتر ہوتی جا رہی تھی۔ اور پھر بالآخر ایک دن سب کا انتظار ختم ہوا۔ فجر کے پاکیزہ وقت میں اس نے چاند سے بیٹے کو جنم دیا۔ کومل اور رامیش کی تو خوشی کا کوئی ٹھکانہ ہی نہیں تھا۔ آبدہ بیگم نے کتنے ہی بکرے صدقہ کیے، غریبوں میں کھانا تقسیم کیا، اور مشام کی کیفیت اس خوفزدہ ہرنی کی مانند ہو رہی تھی جسے ہر پل یہی خوف رہتا کہ کوئی اس سے اس کا بچہ چھین نہ لے۔ اس کی حالت نیم دیوانوں کی سی ہو رہی تھی۔ یہ اپنے بچے کو اپنی گود میں چھپائے، وہ کسی کے بھی ہاتھ میں اپنا بچہ دینے کو تیار نہیں تھی، اور کسی نے بھی اس سے زبردستی کرنے کی کوشش بھی نہیں کی تھی۔ تیسرے دن رامیش بنا کوئی آواز پیدا کیے کمرے میں آیا۔ بچہ مشام کے پہلو میں فرشتوں کی نیند سو رہا تھا، اور مشام جس کے چہرے پر سے ممتا کی آبشاریں بہہ رہی تھیں جو اسے انتہائی حسین اور پاکیزہ سا بنا گئی تھیں، آنکھوں میں ڈھیروں پیار سموئے وہ اپنے بچے کو ایک ٹک دیکھے جا رہی تھی۔ اس پل رامیش کے اندر ایک احساس نے سر ابھارا تھا، ندامت کا احساس یا پھر ہمدردی کا۔ وہ اس احساس کو سمجھ نہیں سکا۔ پھر سر جھٹک کر وہ مشام کے پاس آیا تو یکلخت مشام کی محویت ٹوٹی۔ رامیش کو اپنے قریب دیکھ کر اس نے سرد سے بچے کو جھپٹ کر اپنی گود میں لے لیا۔ کیوں آئے ہو تم یہاں؟ پلیز یہاں سے چلے جاؤ، مشام نے پہلی تلخی سے اور پھر لجاجت سے کہا، تو رامیش نے خاموشی سے کوٹ کی جیب سے ایک خاکی لفافہ نکال کر اس کے تکیے پر دھرا اور سپاٹ لہجے میں بولا، یہ لفافہ تمہارے لیے ہے، اب تم میری طرف سے آزاد ہو، جہاں جانا چاہو جا سکتی ہو۔ پھر اس نے تھوڑی سی مشقت کر کے بچے کو مشام کے شکنجے سے نکالا اور یہ جا وہ جا۔ رامیش، مجھے میرا بچہ مجھے دے دو، خدا کے واسطے اسے مجھے دے دو۔ مشام چلاتے ہوئے اس کے پیچھے سرد سے باہر نکلی، لیکن وہ تو کب کا جا چکا تھا۔ مشام کو پاگلوں کی طرح چیختے دیکھ کر ایک بوڑھی نرس اس کی جانب بڑھی تھی۔ رامیش، دیکھو اس کی آنکھیں بالکل تم پر گئی ہیں۔ کومل خوشی سے دیوانی ہوئی جا رہی تھی، جبکہ رامیش کسی گہری سوچ میں مستغرق وہاں ہوتے ہوئے بھی موجود نہیں تھا۔ ہم اس کا نام اشر رکھیں گے، مجھے یہ نام بہت پسند ہے، وہ اپنی رو میں بولے جا رہی تھی جب اچانک اسے رامیش کی گھمبیر خاموشی کا احساس ہوا۔ رامیش، تم اتنے چپ کیوں ہو؟ کیا ہوا؟ کیا سوچ رہے ہو؟ کومل متفکرانہ انداز میں بولی تو یکدم رامیش ہڑبڑا سا گیا۔ ہاں نہیں، کچھ بھی تو نہیں۔ تم مشام کے بارے میں سوچ رہے ہو نا؟ وہ چیخ کر بولی۔ نہیں کومل، ایسی کوئی بات نہیں، وہ جلدی سے بولا، جبکہ در حقیقت وہ اسی کے بارے میں سوچ رہا تھا۔ جھوٹ بولتے ہو تم، کومل یکدم ہسٹرائی انداز میں چلائی، جس کی وجہ سے بچہ سہم کر رونے لگا۔ کومل، کیا ہو گیا ہے تمہیں؟ میں بھلا کیوں مشام کے بارے میں سوچنے لگا؟ دیکھو، بچہ بھی ڈر کر رونے لگا۔ رامیش نے کومل کی توجہ بچے کی جانب مبذول کرائی، جس میں اسے کامیابی بھی ملی۔ کومل واقعی بچے کی طرف متوجہ ہو گئی تھی، تو رامیش نے اطمینان کی ایک گہری سانس لی۔ اشر کا عقیقہ بڑی دھوم دھام سے کیا گیا۔ آج اشر پورے 1 ماہ کا ہو گیا تھا۔ حیات ولا میں خوشیوں اور رنگوں کے جیسے قافلے اتر آئے تھے۔ اشر کبھی کسی کی گود میں تو کبھی کسی اور کی گود میں نظر آتا، جبکہ خاندان والوں کو بتایا کہ مشام جائیداد میں سے حصہ لے کر خود ہی چلی گئی ہے۔ ہنستی مسکراتی کہہ کے لگاتی رات کے اس تیسرے پہر میں اچانک ہی اسجد کی آمد ہوئی۔ محفل ختم ہوئے محض 2 گھنٹے ہوئے تھے۔ چوکیدار نے گیٹ کھولا اور جو ہی وہ اندر آیا، لان میں پڑی کرسیوں اور میزوں کو دیکھ کر وہ بہت واضح انداز میں چونکا۔ پھر اس نے نیکسی کی جانب نگاہیں دوڑائیں جو اس وقت مکمل طور پر تاریکی میں ڈوبی ہوئی تھی۔ رحیم خان، آج گھر میں کوئی تقریب ہوئی تھی؟ اس نے چوکیدار سے استفسار کیا۔ جی صاحب، آج چھوٹے بابا کا عقیقہ تھا۔ چوکیدار کے جواب پر وہ متحیر سا رہ گیا۔ کون چھوٹے بابا؟ وہ الجھ کر بولا۔ وہ جی، رامیش بابا کا بیٹا۔ چوکیدار اپنے مخصوص لہجے میں بولا، جبکہ یہ سن کر وہ جہاں کا تہاں کھڑا کا کھڑا رہ گیا۔ تو کیا رامیش نے دوسری شادی کر لی؟ وہ ہمنک سا بنا خود سے بولا۔ چوکیدار سے مزید کچھ پوچھنا اسے مناسب نہیں لگا، لہٰذا وہ سر جھٹک کر آگے بڑھا۔ نیند میں جھومتے ہوئے شرفو باورچی نے داخلی دروازہ کھولا تو وہ اس کو سلام کا جواب دے کر سیدھا گیسٹ روم کی جانب بڑھا، اور جو ہی اندر قدم رکھا ایک مانوس سی خوشبو نے اس کے وجود کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ بے تحاشا مضطرب سا ہو گیا۔ اس کا دل چاہا کہ ابھی اور اسی وقت وہ انیکسی جا کر مشام کا حال احوال پوچھے، لیکن یہ وقت مناسب نہیں تھا۔
نہ جانے کیوں کمرے کے ایک ایک شے سے اسے مشام کی خوشبو پھوٹتی محسوس ہو رہی تھی۔ وہ رات اس نے بڑی بے چینی سے کاٹی۔ صبح ناشتے کی ٹیبل پر جب وہ آیا تو سوائے رامیش اور آبدہ بیگم کے اور کوئی موجود نہیں تھا۔ شرفو نے ان دونوں کو اس کی آمد سے پہلے ہی مطلع کر دیا تھا۔ دونوں کا رویہ اس کے ساتھ واجبی سا تھا۔ مبارک ہو رامیش، چوکیدار بتا رہا تھا کہ کل تمہارے بیٹے کا عقیقہ تھا۔ اسجد فریش موڈ میں بولا تو رامیش محض تھینک یو کہہ کر خاموش ہو گیا۔ بڑی مامی، یہ سب کیسے ہوا؟ آئی کومل تو وہ فقط اتنا ہی کہہ سکا کہ اسی پل کومل بچھونیوں میں چھوٹے سے بچے کو لیے وہاں چلی آئی۔ ارے اسجد، تم کب آئے؟ وہ تائی امی اور رامیش کے برعکس خوشگوار انداز میں بولی۔ کل رات ہی آیا ہوں، تم بتاؤ کیسی ہو؟ اسجد مسکرا کر بولا، میں تو ٹھیک ہوں اور بہت خوش بھی ہوں۔ تم نے میرا بیٹا دیکھا؟ کومل انتہائی اشتیاق سے بولی تو اسجد نے الجھن آمیز نگاہوں سے رامیش کو دیکھا، جس نے اسی پل اسجد سے نگاہیں چرا لی تھیں۔ تب پھر اسجد کا ضبط جواب دے ہی گیا، بڑی مامی، آپ لوگوں نے رامیش کی کیا دوسری شادی کر دی ہے؟ اسجد کے اس جملے پر کومل کو ایک کرنٹ سا لگا، جبکہ رامیش اور آبدہ بیگم ہنوز خاموش رہے۔ ریئلی رامیش، کیا تم نے دوسری شادی کر لی؟ وہ انتہائی بے چینی سے بولا، ہاں، ہم نے رامیش کی دوسری شادی کر دی تھی، لیکن اب وہ اس لڑکی کو طلاق دے چکا ہے اور وہ اپنا بچہ ہمیں سونپ کر چلی گئی ہے۔ آبدہ بیگم سپاٹ لہجے میں بولیں تو اسجد بھنچکا سا رہ گیا۔ کون لڑکی جو رات کو اپنی اولاد سونپ کر اس سے طلاق لے کر یوں چلی بنی؟ اسجد حیرت انگیز لہجے میں بولا، مجھے آفس کے لیے دیر ہو رہی ہے، میں چلتا ہوں۔ رامیش انتہائی رکھائی سے کہہ کر اپنا کوٹ اور بریف کیس سنبھال کر چلتا بنا، جبکہ تائی امی کومل کی ہمراہ اس کے کمرے میں چلی گئیں۔ اسجد کافی حیران اور پریشان سا وہیں بیٹھا رہا۔ پھر اچانک ذہن میں خیال کوندا، وہ بجلی کی تیزی سے بھاگتا ہوا انیکسی میں پہنچا۔ پوری انیکسی بھائیں بھائیں کر رہی تھی۔ وہ لڑکھڑاتے قدموں سے واپس آیا اور طوفان کی تیزی سے کومل کے کمرے میں داخل ہوا۔ مشام کہاں ہے؟ بتاؤ کومل، مشام کو تم لوگوں نے کہاں بھیج دیا؟ وہ غصے اور اشتعال کے مارے پاگل ہوا جا رہا تھا۔ اس کا دماغ جس بات کی طرف بار بار اشارہ کر رہا تھا، وہ مسلسل اس بات سے نگاہ چرا رہا تھا۔ چلاؤ مت اسجد، مشام کو جہاں جانا تھا وہ وہاں چلی گئی۔ کومل چیخ کر بولی، کومل مجھے حقیقت بتاؤ وگرنہ میرے دماغ کی نسیں پھٹ جائیں گی۔ بتاؤ مشام کہاں چلی گئی؟ یہ بچہ کس عورت کا ہے؟ رامیش نے کس لڑکی کو برباد کر کے تمہاری گود آباد کی ہے؟ بولو کومل بتاؤ۔ وہ اذیت سے چلا کر بولا، ہاں اسجد، ہم نے رامیش کی شادی مشام سے کی تھی اور پھر اشر کی پیدائش کے بعد ہم نے اسے اپنی پسند کی زندگی گزارنے کے لیے آزاد کر دیا۔ آبدہ بیگم انتہائی صفاقی سے بولیں تو سمندر کی مانند بھپرتا اسجد ایک دم سے یوں ساکت ہوا جیسے کوئی کھلونا چابی ختم ہو جانے کی صورت میں اچانک خاموش ہو جاتا ہے۔ پھر اسجد آہستہ آہستہ جیسے اس کے اندر طغیانی سی امڑ آئی۔ آپ لوگ اتنے سنگ دل، خود غرض اور گھٹیا ہوں گے، مجھے اتنا بھی اندازہ ہرگز نہیں تھا۔ دکھ کی شدت سے وہ بھاری آواز سے بولا، اور تائی امی، آپ نے کتنے سکون سے کہہ دیا کہ مشام کو اس کی پسند کی زندگی گزارنے کے لیے آزاد کر دیا۔ آپ تو بہت معصوم ہیں، ایک ماں ہو کر ایک ماں سے اس کی اولاد چھین کر بھلا کون سی من پسند زندگی آپ نے اسے عطا کی ہے؟ اسجد انتہائی طنزیہ لہجے میں بولا، اسجد تم حد سے آگے بڑھ رہے ہو۔ آبدہ بیگم جزبز سی ہو کر بولی تو اسجد سختی سے مسکرایا، حد سے آپ لوگ بڑھ گئے بلکہ اللہ کی حدود سے بھی تجاوز کر گئے۔ یہ مت بھولیے گا کہ اللہ کو بھی آپ لوگوں نے اپنے ظلم کا جواب دینا ہے۔ اسجد یہ کہہ کر انتہائی تیزی سے وہاں سے چلا گیا، جبکہ آبدہ بیگم اور کومل اسجد کے جملوں کی باز گزشت کے درمیان بیٹھی کی بیٹھی رہ گئیں۔ اسجد مزید 1 مہینہ حیات ولا میں رہا، لیکن یہ 1 مہینہ اس نے انتہائی اجنبیوں کی طرح گزارا۔ حیات ولا میں آج کل حوریہ کی شادی کی تیاریاں ہو رہی تھیں، جو کسی بیوروکریٹ کے ساتھ شادی کر رہی تھی، اور پھر ایک شام حیات ولا میں ایک ایسا کالا طوفان آیا جس نے حیات ولا کی چھت کو زمین بوس کر دیا۔ کومل اشر کو نہلانے کے بعد اسے سلا کر خود نہانے چلی گئی، لیکن جب تقریباً آدھے گھنٹے بعد وہ باتھ روم سے باہر نکلی تو اشر کارٹ سے غائب تھا۔ کومل کو اپنے پیروں سے زمین کھسکتی محسوس ہوئی۔ اگلے ہی پل وہ متوج سی ہو کر کمرے سے باہر بھاگی۔ ذہن میں خیال آیا کہ شاید گھر کا کوئی فرد اسے اٹھا کر لے گیا ہے، اور یہی حقیقت بھی تھی۔ اسجد نے اشر کو وہاں سے اٹھا لیا تھا، مگر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے۔ ڈاکٹر تیمور مسٹر رامیش حیات آئے ہیں، کیا میں انہیں اندر بھیج دوں؟ اس کی سیکرٹری نے انٹرکام پر اسے اطلاع دی تو عجلت میں اپنی فائلیں وغیرہ سمیٹتا تیمور ایک پل کے لیے کوفت زدہ سا ہو گیا۔ پھر کچھ سوتے ہوئے بولا، اوکے انہیں اندر بھیج دو۔ آئی ایم سوری ڈاکٹر تیمور، میں آج بنا اپائنٹمنٹ یہاں آ گیا۔ رامیش حیات کمرے میں داخل ہوتے ہی معذرت خانہ انداز میں بولا، اٹس اوکے سر، بتائیے کیسے آنا ہوا؟ تیمور نے اپنے مخصوص پیشہ ورانہ انداز میں بولتے ہوئے اسے کرسی پر بیٹھنے کا اشارہ کیا۔
वो दरअसल कोमल की हालत कल रात काफ़ी बिगड़ गई थी। हमने बड़ी मुश्किलों से उसे संभाला, रामेश इंतहाई मुतफिकराना अंदाज में बोला तो तैमूर किसी गहरी सोच में चला गया। वो एक काबिल और नामवर न्यूरोसर्जन था। पिछले साल ही वो ऑस्ट्रेलिया से डिग्री लेकर लौटा था और आते ही शहर के मारूफ दिमागी हॉस्पिटल में उसकी तकरीरी हो गई थी। कोमल रामेश हयात जो पिछले कई बरसों से दिमागी और नफ्सियाती मर्ज का शिकार थी, जिसके इलाज के लिए रामेश ने कोई कसर नहीं छोड़ी थी, मगर सेहत याब होने के बजाय बतदरीज उसकी दिमागी हालत बिगड़ती जा रही थी। मेरा ख्याल है कि इन्हें आप जल्द से जल्द हस्पताल में एडमिट कर दें। तैमूर किसी नतीजे पर पहुंचकर बोला। इससे पहले भी कई डॉक्टरों ने रामेश को ये मशवरा दिया था कि कोमल को किसी दिमागी और नफ्सियाती हस्पताल में एडमिट कर दिया जाए, लेकिन रामेश का दिल ये गवारा नहीं करता था। मगर इस बार जब डॉक्टर तैमूर ने कहा तो वो कुछ मुतवज्जिब हो गया। उसी दम तैमूर के मोबाइल की बीप बजी। उसने नंबर देखकर जल्दी से यस का बटन दबाकर सेल फोन कान से लगाया। हेलो पापा, मैं बस अभी निकलता हूँ, वो इंतहाई शर्मिंदगी से बोला। तैमूर, तुम्हें शर्म तो आती नहीं? हम पिछले 1 घंटे से तुम्हारा इंतज़ार कर रहे हैं और वो हिटलर तुमसे 2 हाथ करने के लिए घर से निकल चुकी है, बस वहाँ आती ही होगी। पापा की आखिरी बात पर तैमूर अच्छा खासा घबरा गया। ओह नो पापा, आपने उस हिटलर को रोका क्यों नहीं? वो तो अस्पताल में आकर एक हंगामा खड़ा कर देगी। तैमूर को यूं चहकते हुए बात करता देखकर यकलख्त रामेश की निगाहों में 2 महीने का अशर आ गया। वो भी शायद तैमूर के बराबर ही होगा। ना जाने देखने में कैसा होगा, तैमूर जैसा या फिर। सोचते सोचते एकदम वो रुका था। अशर की गुमशुदगी के सदमे में कोमल को गश पर गश आ रहे थे, जबकि आबदा बेगम और फायका बेगम की भी हालत इंतहाई दुगरगू थी और ख़ुद उससे रामेश को भी मुशाम के इस दुख का बखूबी अंदाज़ा हुआ जो उसने अशर उससे छीन कर किया था। उसने हर रास्ता अपनाया असजद और अशर को ढूंढने का, मगर हर बार नाकामी ने मुस्कुराकर उसका मुंह चिढ़ाया। यहाँ तक कि वो न्यूयॉर्क असजद के घर तक भी पहुँच गया, मगर वहाँ भी सवाए मायूसी के उसके हाथ कुछ नहीं आया। वो असजद को ढूंढते ढूंढते थक गया, लेकिन असजद उसे कहीं नहीं मिला। आई एम सॉरी मिस्टर रामेश, मुझे अभी और इसी वक्त जाना होगा। तैमूर की आवाज़ पर वो चौंक कर हाल में लौटा था। एक्चुअली आज मेरी मम्मी पापा की वेडिंग एनिवर्सरी है, तैमूर खुशगवारी से बोला तो रामेश के दिल में ठंडक सी उतर जाती थी। उसके लहू में ना जाने कितने अरसे से दौड़ता इस्तराब इस पल सुकून में बदल जाता, और जब वो कभी बात करते करते भवें उचकाता तो किसी भूली बसरी लड़की की याद दिला जाता। मेरी तरफ से भी इन्हें मुबारकबाद दे दीजिएगा, रामेश नरमी से बोला। फिर मजीद गोया हुआ, बेटा तुम्हारे वालिदैन शायद इस दुनिया के सबसे ज़्यादा खुश नसीब वालिदैन हैं जिनका तुम जैसा बेटा है। रामेश के लहजे में उसे इतनी हसरतें पिन्हा थीं कि तैमूर चंद सानिये के लिए लब भींच कर रह गया। उसी दम धड़ से दरवाज़ा खुला और एक प्यारी सी लड़की नॉन स्टॉप बोलती हुई अंदर आई। भैया, ये कौन सा तरीका है? आज के दिन भी आप अपने काम में मसरूफ़ हैं। क्या मम्मी पापा ने आपको इसी दिन के लिए डॉक्टर बनाया था कि आप इनकी शादी की सालगिरह? बोलते बोलते जो ही उसकी निगाह रामेश हयात पर पड़ी, उसकी ज़ुबान को एकदम ब्रेक लग गए। आई एम सॉरी, मैंने देखा नहीं कि आप पेशेंट के साथ मसरूफ़ हैं। अब वो लड़की थोड़ा खफीफ सी होकर इंतहाई मुदबाना अंदाज में बोली। रामेश उसे बेहद दिलचस्पी निगाहों से देख रहा था। किंजा, ये पेशेंट नहीं, मेरी पेशेंट के हस्बैंड हैं, तैमूर ने वजाहत की। फिर रामेश की जाने मुतवज्जो होकर बोला, ये जो बोलती है पहले सोचती बाद में है। तैमूर प्यार से उसके सर पर एक चिप लगाते हुए बोला तो किंजा बुरा माने बगैर मुस्कुरा दी। ओके, आप लोग घर जाकर सेलिब्रेट करें, मैं फिर किसी वक्त आ जाऊंगा। ये कहकर रामेश कुर्सी से उठ गया और दरवाजे की जानिब बढ़ा, जबकि तैमूर ने इस शिकस्ता शख्स के बोझल कदमों को बगौर देखा था। तुम मुझसे जीत नहीं सकती मशाम, सुना तुमने? तुम मुझसे जीत नहीं सकती। मैं भी शिकस्त नहीं खा सकती, कभी नहीं। आज फिर कोमल को दौरा पड़ा था। तैमूर ने बड़ी मुश्किलों से उसे काबू में करके नींद और सुकून का इंजेक्शन लगाया था। मिस्टर रामेश, जितना जल्दी हो सके आप इन्हें अस्पताल में एडमिट कर दीजिए। इनकी दिमागी हालत इंतहाई नाजुक हो गई है, तैमूर धीमी आवाज़ में बोला, जबकि फायका बेगम कोमल के सरहाने बैठी आंसू बहा रही थीं। बेटी की इस हालत ने इन्हें जीते जी मार डाला था। आप जल्दी फैसला कीजिए, मैं फ़िलहाल चलता हूँ। तैमूर को हमेशा ही हयात विला में आकर सख्त वहशत होती थी। कोमल का चेकअप करने के बाद वो रामेश के बेहद इसरार पर एक पल के लिए भी नहीं रुकता था। रामेश साहब, मशाम साहिबा से बेइंतहा नफरत और शिकस्त के एहसास ने आपकी वाइफ को इस हाल तक पहुंचा दिया। हयात विला से बाहर निकलते वक्त तैमूर इंतहाई तासुब से बोला। वो कोमल के केस हिस्ट्री से बखूबी वाकिफ था, जबकि रामेश कहीं खोसा गया। नफरत में शिद्दत
और मोहब्बत में शिद्दत, ये दोनों ही चीज़ें हमारे लिए बेहद नुकसानदेह हैं। चलता हूँ मैं। ये कहकर तैमूर तो चला गया, लेकिन रामेश वहीं का वहीं खड़ा रह गया। ठीक कहा तैमूर ने, ये शिद्दतें ही हमें कहीं का नहीं छोड़ती। मैं कोमल की मोहब्बत की शिद्दत में मशाम से ज्यादतियाँ करता चला गया और आज हर रिश्ते से हाथ धो बैठा। और वो कोमल जो मशाम की नफरत की शिद्दत में आज अपने होशो हवास से बेगाना होकर अपनी ही ज़ात में तन्हा वीरान हो गई। रामेश खुद से बोलता चला गया, सर एक मरीज को देखने वार्ड में गए हैं, आप प्लीज़ इनके रूम में इंतज़ार कीजिए। तैमूर की सेक्रेटरी के कहने पर रामेश उसके कमरे में आकर उसका इंतज़ार करने लगा। जब ही उसे अपने अकब से दरवाज़ा खुलने की आवाज़ आई, वो समझा तैमूर आ गया है। उसने मुस्कुराकर बैठे बैठे ही गर्दन मोड़कर देखा तो जैसे पत्थर का हो गया, जबकि मुकाबिल इंतहाई इत्मीनान और सुकून से उसकी जानिब देखता रहा। फिर यकलख्त रामेश का सकता टूटा। वो सरद से कुर्सी से उठकर चील की मानिद उस पर झिपटा। असजद, तुम मेरा बच्चा कहाँ लेकर चले गए थे? बताओ कहाँ है मेरा बच्चा? तुम मेरा अशर, तुम इतने जलील और घटिया इंसान निकलोगे, मैं ये कभी सोच भी नहीं सकता था। रामेश उसका गिरेबान पकड़कर इंतहाई मुश्तइल होकर बोला तो असजद ने इंतहाई तनफुर से उसके हाथों को झटक कर अपना गिरेबान छुड़ाया। जिसे तुम यूं चिल्ला चिल्ला कर अपना बच्चा कह रहे हो, वो तुम्हारा नहीं बल्कि मशाम का बच्चा था। और अगर तुम्हारे कहने से मैं जलील और घटिया इंसान हूँ भी तो अपने गिरेबान में झांक कर देखो, तुम तो इंसान तक कहलाने के लायक नहीं हो। असजद हकारत आमेज लहजे में बोला तो यकदम रामेश भुरभुरी रेत की मानिद ढह गया, जबकि असजद सुकून से तैमूर की कुर्सी पर जाकर बैठ गया। असजद प्लीज़ मुझे बताओ, मशाम और अशर कहाँ हैं? मैं उनसे मिलना चाहता हूँ, उनसे बात करना चाहता हूँ। रामेश का सारा तनतना लम्हा भर में काफूर हो गया। आवाज़ में नकाहत और लहजे में कमज़ोरी दर आई। क्यों क्यों तुम उस लड़की से मिलना चाहते हो जिसको तुमने अपनी मोहब्बत का फ़रेब दिया, फिर उसे एक बेजान चीज़ समझकर उससे शादी की, और फिर औलाद होने के बाद उसके जिगर का टुकड़ा छीन कर तलाकनामा फेंक कर वहीं हस्पताल में मरने के लिए छोड़ दिया। अब फिर तुम कौन सी तकलीफ़, कौन सा दर्द उसे देना चाहते हो? क्या अब भी दिल नहीं भरा तुम्हारा उसे सता सता कर? असजद ज़ोर से धाड़ा था। मैं मशाम के पैरों में गिरकर उससे माफ़ी मांगना चाहता हूँ। असजद वो इंतहाई निदामत से बोला। तैमूर बेटा, मशाम ने खाने पर तुम्हारे लिए कोई ख़ास डिश बनाई है, मुझसे कहा था कि तुम्हें ऑफिस से वापसी पर लेता हूँ। असजद रामेश की बात यकसर नज़रअंदाज करके तैमूर से बोला, जो ना जाने कब से वहाँ खामोश खड़ा था। रामेश के दरवाजे पर पुश्त होने की वजह से वो उसे अंदर आते देख ना सका। मशाम, तैमूर। रामेश हक्का बक्का सा जैसे सहरा में खड़ा का खड़ा रह गया। तो इसका मतलब तैमूर ही अशर? वो ज़ेरे लब बुड़बड़ाया और फिर अगले ही पल वो पलटा और तेज़ी से आगे बढ़कर तैमूर को खींचकर खुद से लगा लिया। अशर मेरे बेटे, मैं तुम्हारी याद में हर पल तड़पा हूँ, तुम्हारी जुदाई की आग में लम्हा लम्हा सुलगा हूँ। तुम कहाँ चले गए थे मेरे बेटे? रामेश इशारों की तार रोते हुए कह रहा था, जबकि तैमूर साकित तो सपाट सा खड़ा था। माफ़ कीजिए मिस्टर रामेश, मैं आपका अशर नहीं बल्कि तैमूर असजद अली हूँ। असजद अली और मशाम असजद का बेटा। वो इंतहाई जज्बात से आरी लहजे में बोला और तेज़ी से बाहर निकलता चला गया। अशर। रामेश तड़प कर रह गया और कुर्सी पर गिरकर फूट फूट कर रोने लगा। असजद ने एक मुतासफाना निगाह उस पर डाली और कमरे से बाहर चला गया। कल रात कोमल दिमाग की शरियान फट जाने की वजह से इंतकाल कर गई। कोमल की मैयत पर असजद और तैमूर के साथ मशाम भी आज 26 साल बाद हयात विला आई तो किसी वीरान और वहशतनाक शमशान घाट का सा मंजर पेश कर रहा था। वही हयात विला जो पहले कभी खुशियों का गहवारा था, जहाँ हमेशा शोख बुलंद कहकों की बाज़गुज़श्त सुनाई देती थी, आज किसी शिकस्त खुर्दा जंगल की तरह मायूसी से सर झुकाए लोटा लोटा सा खड़ा था। मशाम फाइका बच्ची को देखकर इंगश्त बदलना रह गई। वही फाइका जिन्हें हमेशा अपनी स्किन, अपने सरापे, अपने लिबास की फिक्र लगी रहती थी। पिचके हुए गाल, झुर्रियों ज़दा चेहरे और लागर सा जिस्म लिए उसके सामने थी। मशाम को गले से लगाकर इतना बिलक बिलक कर रोई कि इन्हें संभालना मुश्किल हो गया। मशाम, खुदा के लिए मेरी बच्ची को माफ़ कर दो, उसने तुम्हें सताने की पूरी उम्र सज़ा झेली है। बस। फाइका चची लजाजत से उसके हाथ थाम कर बोली तो मशाम तड़प सी गई। फूफी, मैं कोमल को तो कब का माफ़ कर चुकी हूँ, आप प्लीज़ अपने आप को संभालें। मशाम रोते हुए बोली थी। मशाम बेटी, जो सलूक हम लोगों ने तुम्हारे साथ रवा रखा था वो माफ़ी के लायक तो नहीं, लेकिन बेटा फिर भी हम तुमसे माफ़ी के दरख्वास्तगार हैं। आफ्ताब चचा गुलगीर लहजे में बोले। सब कुछ भूल जाइए चचा जान, अब वो सब बातें किस्सा पारी ना चलें, मैं तो सबको माफ़ कर चुकी हूँ। मशाम इंतहाई ज़ब्त से बोली तो आफ्ताब साहब ने अपनी इस आला ज़र्फ भतीजी को शायद पहली बार अपने सीने से लगाया था और फूट फूट कर रो दिए थे। कोमल को उसकी आखिरी आरामगाह पहुँचाने के बाद
इन लोगों ने इजाज़त चाही। जब ही रामेश उनसे मिन्नत भरे लहजे में बोला, प्लीज़ तुम लोग थोड़ी देर के लिए यहाँ रुक जाओ। बादामी रंग की सादा मगर नफीस सी साड़ी में मलबूस मशाम ने असजद को इस्तेफामिया निगाहों से देखा तो असजद ने इस में सर हिलाया। ओके पापा, आप लोग यहीं ठहरिए, मैं घर जा रहा हूँ। वैसे भी किंजा घर पर अकेली है। ये कहकर तैमूर ने जाने के लिए कदम बढ़ाए ही थे कि रामेश की आवाज़ पर वो यकदम रुका था। तैमूर बेटा, बस थोड़ी देर के लिए तुम भी रुक जाओ, मैं तुम लोगों का ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा। इस वक्त तकरीबन तमाम लोग जा चुके थे। बस फ़ाइका बेगम के मैके की 2-3 ख़वातीन यहीं फ़ाइका बेगम के पास ठहर गईं, जिन्हें नींद की गोली दिलाकर सुला दिया गया, जबकि गमगीन और मुजम्मल से आफ्ताब साहब किसी दूसरे कमरे में चले गए थे। रामेश इन्हें ड्राइंग रूम में ले आया। रामेश, घर के बाकी अफराद नज़र नहीं आ रहे, असजद ने मशाम के दिल में कब से मचलता हुआ सवाल कर डाला, जबकि रामेश असजद की बात पर महज एक गहरी सांस भरकर रह गया। अम्मी पापा की डेथ हो चुकी है और हुरिया आजकल कनाडा में है, रामेश मुख्तसरन बोला। ओह, असजद को यह सुनकर अफसोस सा हुआ। फिर रामेश की दुगुर्गू हालत पर एक हमदर्दाना निगाह डालकर धीरे से बोला, मैं जानता हूँ रामेश के तुम्हारे जहन में मुझे देखकर बहुत से सवालात होंगे। आज मैं तुम्हें इन तमाम सवालों का जवाब देता हूँ। असजद चंद सानिये रुककर फिर गोया हुआ। जब मुझे पता चला कि तुम लोगों ने मशाम के साथ इतना बदतरीन सलूक किया है तो मैं गुस्से से पागल हो गया। मैं सीधा उसी हस्पताल पहुंचा जहां तुम मशाम को बेयारो मददगार छोड़ आए थे। वहां से मुझे मालूम हुआ कि एक बूढ़ी नर्स उसे अपने घर ले गई है। मैं किसी तरह उसके घर पहुंचा तो वहां जाकर मशाम की जो हालत देखी तो दिल चाहा कि पिस्तौल की 6 गोलियां तुम्हारे सीने में दाग दूं। मशाम सदमे और रंज से सख्त बीमार हो गई थी। मैंने इसे फ़ौरन हस्पताल में एडमिट कराया और फिर तकरीबन 1 हफ्ते बाद उसकी हालत कुछ बेहतर हुई। रामेश ये तमाम हक़ाइक़ सुनकर नेदामत और शर्मिंदगी के समंदर में डूबता चला गया, जबकि मैं इसी दौरान इंतहाई खामोशी से मशाम को बाहर ले जाने की तगोदो में लगा रहा। फिर बिलाआखिर मेरी जान तोड़ कोशिशों के बाद हम दोनों को ऑस्ट्रेलिया का वीज़ा मिल गया और फिर रवानगी के दिन ही मैंने तुम्हारे कमरे से मशाम की अमानत उठाई और फिर हम हमेशा हमेशा के लिए इस मुल्क को छोड़कर ऑस्ट्रेलिया चले गए। जाने से पहले मैंने रहमत बीबी नर्स से दरख्वास्त की कि अगर कोई भी हमारा पूछने आपके पास आए तो आप कतन ला इल्मी का इजहार कर दें। वो एक खुदा तरस और हमदर्द खातून थी। अगर वो उस दिन मशाम को अपने साथ हस्पताल से अपने घर ना लेकर जाती तो शायद असजद एक अजियत सी महसूस करके एकदम खामोश हो गया, जबकि मशाम की आंखों में गुजरे वक्त की कड़वाहट नमी की सूरत में झिलमिलाने लगी और तैमूर वो कारपेट पर निगाह जमाए ना जाने क्या सोच रहा था। फिर ऑस्ट्रेलिया जाकर मैंने मशाम के साथ शादी कर ली। तैमूर को शऊर व आगही की मंजिल पर कदम रखते ही मैंने तमाम हकीकत उसके गोश गुजार कर दी। किंजा मेरी और मशाम की बेटी है जो हर हकीकत हर बात से ला इल्म है, क्योंकि हमने उसे ये सब बताना ज़रूरी नहीं समझा। असजद तमाम तफसील बताकर खामोश हो गया। उस पर ड्राइंग रूम में खामोशी और सुकूत की दबीज चादर तन गई, जिसे कुछ देर बाद रामेश की कमज़ोर सी आवाज़ ने तोड़ा। कोमल के बेतहाशा इसरार पर मैंने मशाम को तलाक दे दी, क्योंकि शादी से पहले ही मेरे और कोमल के दरमियान ये कमिटमेंट हो गई थी कि औलाद हो जाने के बाद मैं फ़ौरन मशाम को तलाक दे दूंगा। लेकिन जब इस बात का वक्त आया तो मैंने अपने कदम पीछे हटाने चाहे, क्योंकि जिससे मशाम ने जन्म दिया था मुझे बाप जैसे मोतबर मुकाम से नवाजा था। मेरे दिल में मशाम के लिए एक नरम गोशा पैदा कर दिया था। मैं मशाम को तलाक नहीं देना चाहता था, लेकिन कोमल मेरी रग रग से वाकिफ़ थी। उसने मुझे अपनी जान लेने की धमकी दी कि अगर मैंने मशाम से किसी भी किस्म का राब्ता रखने की कोशिश की तो वह जहर खाकर मर जाएगी। फिर अशर हमारी ज़िंदगी में आ गया तो मशाम का ख्याल मेरे जहन में तकरीबन महव हो गया। रामेश गर्दन झुकाए ऐसा ऐसा बोल रहा था। मशाम ने मुंदमिल हुए ज़ख्मों पर यादों की नमकपाशी होने पर इस्तरारी अंदाज में पहलू बदला, लेकिन तैमूर ने अपने मजबूत हाथ से उसका कपकपाता हाथ थाम कर अपनी माँ को हौसला मंदाना निगाहों से देखा। फिर एक शाम तुम अशर को उठाकर ले गए। रामेश ने बात का सिरा दोबारा जोड़ा और फिर हयात विला में मकाफाते अमल का सिलसिला शुरू हो गया। मशाम की इल्तजाएं, उसकी सिस्कियाँ मुझे सोते से जगाने लगीं। अशर को खोने के बाद कोमल की दिमागी हालत भी ख़राब होने लगी और अम्मी वो कुछ देर को रुका। अम्मी को 2 साल बाद ही फालिज का ज़बरदस्त अटैक हुआ, जिससे इनका पूरा जिस्म मफलूज हो गया। ज़ुबान भी गूंग सी हो गई। वो अपने आखिरी वक्तों में चीख चीख कर मशाम को आवाज़ें देती और उससे माफ़ियाँ मांगती। और फिर इन्हीं दिनों पापा एक ज़बरदस्त कार एक्सीडेंट में लुकमा अजल बन गए। अम्मी भी ये खबर सुनकर कुछ ही दिनों में इंतकाल कर गईं और हुरिया अपनी शादी के दिन जब दुल्हन बनी बैठी बारात के आने का इंतज़ार कर रही थी
کہ عین وقت پر لڑکے نے نہ جانے کس بات پر اس سے شادی کرنے سے انکار کر دیا۔ پھر کچھ ہی عرصے بعد حوریہ کینیڈا چلی گئی اور پھر کبھی کسی سے رابطہ نہیں رکھا۔ فائقہ چچی اور آفتاب چچا اپنے دونوں بیٹیوں کی بربادی پر گھن کی طرح گھل رہے تھے۔ رامش جیسے بولتے بولتے تھک سا گیا، اس کی سانسیں جیسے پھولنے لگیں۔ پھر آنسو پیتی مشام کی طرف انتہائی بے بسی سے دیکھ کر بولا، مشام پلیز تم امی ابو کو معاف کر دو۔ جبکہ مشام سے اب مزید ضبط نہ ہو سکا اور وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ رامش خدا گواہ ہے کہ میں نے تم لوگوں کو کبھی بددعائیں نہیں دی۔ اسجد میری زخم خوردہ اپنی موت آپ مرتی زندگی میں ایک مسیحا بن کر آیا، جس نے میرے ایک ایک زخم پر اپنی محبت، چاہت و خلوص کے پھاہے رکھے، مجھے پھر سے دوبارہ زندگی کی طرف لوٹایا، ایسی زندگی جہاں خوشیوں اور مسرتوں کے پھول کھلے ہوئے تھے۔ اپنی توجہ اپنائیت سے میری تشنا روح کو سیراب کر دیا۔ اور پھر میرا بیٹا تیمور، مشام نے تیمور کو محبت پاش اور ممتا لٹاتی نگاہوں سے دیکھا، جس نے میری بلکتی تڑپتی ممتا کو اپنے وجود کی ٹھنڈک سے شانت کر دیا۔ میری بیٹی گنزا نے میرے بعد جنم لیا اور جن محرومیوں کا میں شکار ہوئی، ان تمام محرومیوں کا ازالہ ہم نے اس کو زندگی کی ہر خوشی دے کر کر دیا۔ پہلے کبھی میں نے سوچا تھا کہ زندگی کے کسی موڑ پر تقدیر نے تمہارا مجھ سے سامنا کرایا تو میں تم سے نفرت سے منہ پھیر لوں گی اور تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گی، لیکن اسجد اور میرے بیٹے نے مجھے اپنی ذات کا اعتماد بخش دیا، اور رامش حیات میں تمہیں اپنی ممتا کے صدقے میں معاف کرتی ہوں۔ وہ ٹھہر ٹھہر کر بولی، اور اس سے رامش کو لگا جیسے وہ تنگ و تاریک سی قبر جس میں وہ نہ جانے کب سے بند تھا آج باہر نکل آیا، لیکن ایک پھانس دل میں ابھی بھی چبھی ہوئی تھی۔ رامش نے آس بھری نگاہوں سے تیمور کو دیکھا تھا۔ جب پاپا نے مجھے تمام حقائق سے آگاہ کیا تو اس وقت آپ کے اور آپ کے گھر والوں کے خلاف میرے اندر نفرت اور غصے کا لاوا سا پھوٹ پڑا، اور پھر وقت کے ساتھ ساتھ میرے دل میں آپ سے ملنے کی خواہش دو چند ہو گئی۔ میں دیکھنا چاہتا تھا کہ وہ سنگ دل اور کھٹور شخص دکھنے میں کیسا ہے جس نے ایک عورت کے کہنے پر دوسری مظلوم عورت پر ظلم و ستم کی انتہا کر دی۔ رامش تیمور کے منہ سے یہ الفاظ سن کر شرم و خفت سے پانی پانی ہو گیا۔ پھر میں ہی ممی پاپا کو یہاں پاکستان اصرار کر کے لایا، اور سو اتفاق آپ خود ہی میرے پاس اپنی بیوی کے علاج کے لیے چلے آئے۔ میں پہلے ہی دن آپ کا نام اور آپ کی بیوی کی کیس ہسٹری جان کر آپ کو پہچان گیا تھا، اور اس سے مجھے کومل رامش سے بے انتہا نفرت محسوس ہوئی تھی، لیکن پھر میری نفرت پر میرے پیشے کا فرض اور میری والدین کی تربیت غالب آ گئی۔ میں نے اسی دن ممی پاپا کو آپ کے متعلق بتا دیا۔ ان دونوں نے مجھ سے یہی کہا کہ میں کومل رامش کا علاج مکمل دیانت داری، خلوص اور تندہی سے کروں، اور باخدا میں نے بالکل ایسا ہی کیا۔ یہ حقیقت ہے کہ بے شک آپ میرے جنم کا سبب بنے، لیکن میں اس بات پر فخر محسوس کرتا ہوں کہ میں اسجد علی جیسے عظیم اور بہترین انسان کے زیر سایہ رہا، اور وہی میرے لیے میرے حقیقی باپ ہیں۔ بولتے بولتے تیمور کی آواز جذبات کی شدت سے بھاری ہو گئی۔ بے شک تمہارے والدین بہت عظیم انسان ہیں، لیکن بیٹا اگر تم بھی مجھے معاف، رامش دھیرے سے بولا، جبکہ تیمور اس کا جملہ درمیان میں ہی قطع کر کے گویا ہوا۔ آپ پلیز مجھ سے معافی مت مانگیں، جب میری ماں نے آپ کو معاف کر دیا تو پھر میں کون ہوتا ہوں آپ کو معاف نہ کرنے والا۔ رامش یہ سن کر خوشی اور انبساط سے کھڑا ہو گیا، اور پھر اگلے ہی پل تیمور کو اپنے گلے سے لگا لیا۔ یہ منظر دیکھ کر اسجد اور مشام دھیرے سے مسکرا دیے۔ پھر رامش نے مشام اور تیمور کی جائیداد کے کاغذات اسے زبردستی تھما دیے، جسے تیمور نے بادل ناخواستہ تھام لیا۔ کیوں یہ نادان لڑکی اب تو بالکل سدھر چکی ہے۔ حیات ولا سے باہر آتے ہی اسجد نے شوخی سے اپنا مخصوص جملہ دہرایا تو مشام نے گھبرا کر تیمور کی طرف دیکھا جو گاڑی کی جانب بڑھ چکا تھا۔ او نو اسجد، کچھ تو شرم کریں، اب میں لڑکی نہیں رہی بلکہ کچھ عرصے میں ساس بننے والی ہوں۔ مشام جھیم کر بولی، بھئی تم چاہے نانی دادی بھی بن جاؤ، میرے لیے تو نادان لڑکی ہی رہو گی۔ اسجد لہجے میں پیار سمو کر اسے محبت بھری نگاہوں سے دیکھتے ہوئے بولا تو مشام بھی اسے دیکھ کر مسکرا دی۔ شاہراہ زندگی میں اب کوئی اندھیرے دکھ کی پرچھائی مشام کے تعاقب میں نہیں تھی، بس اب ہر طرف اجالا ہی اجالا تھا۔